अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरी आवाज़ आ रही है? जी। जी सर। ठीक है। तो इससे पहले हमने यकीन बैच में 3 यूनिट्स को हमने ख़त्म किया। पहला यूनिट ख़त्म किया, फिर उसके बाद दूसरा यूनिट और उसके बाद तीसरा यूनिट। आज से हम शुरू कर रहे हैं यूनिट 4, जहाँ पर नक़्दुल अदबी व आलामुहु, जो अदबी नक़्द है उसके मुतालिक हमें गुफ्तगू करना है, और जो उसके आलाम हैं, चाहे वो आलाम कदीम पीरियड में हो या फिर आपके असर हदीस में, तकरीबन इन लोगों को हम पढ़ेंगे। और आज की जो पहली क्लास है हमारी, वो नक़्दुल अदबी अल कदीम, पुराना जो अदबी नक़्द है अबर अल उसूर, अलग अलग ज़मानों में, असर जाहिली में, असर इस्लामी में, असर उमवी में, असर अब्बासी में, इसको हम पढ़ने की कोशिश को करेंगे। और आगे आने वाली जो क्लासेस होंगी वो आलाम के मुतालिक उन पे हम गुफ्तगू करेंगे। जैसे इब्न सल्लाम अल जुमही, वो कौन है, उनकी किताब के बारे में, उनकी नक़दी आरा क्या हैं, इन 3 चीज़ों के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे। जिसको भी हम पढ़ेंगे आगे, इन्हीं 3 महवर पे हम गुफ्तगू करेंगे। मिसाल के तौर पे उसकी पर्सनालिटी को पढ़ेंगे, उसकी शख्सियत से रिलेटेड कुछ एक दो वाक़यात हैं। फिर उसके अलावा उनकी कोई एक फेमस किताब है, उसके बारे में पढ़ेंगे। और उसके अलावा उनके जो नकदी आरा हैं, ओवरऑल नकद पे उन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन दिया है, क्या उन्होंने नई आरा पेश की हैं, उनके मुतालिक हम गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले जानने की कोशिश करें, ये नक़्द होता क्या है? नक़्द करना, नक़्द करना, नक़्द करना का मतलब सिर्फ बुराई करना नहीं होता है। नक़्द करने का मतलब होता है कि आप नक़्दुल अदबी, अदबी नक़्द, लिटरेचर का नक़्द। नक़्दुल अदबी का मतलब कोई लिटरेचर है, और अदब किसके बोलते हैं? कोई शायरी है, कोई नस्र है, उसको बोलते हैं अदब। तो नक़्दुल अदबी, अदब का नक़्द करना, हुआ दिरासतुन व तहलीलुन व तफसीर। वो दिरासा, स्टडी करते हैं। कोई अदब है आपके सामने, कोई शायरी है, आप उसकी स्टडी करते हैं, आप उसकी तहलील करते हैं। वह तफसीरुल आमाल अल अदबिया, और अदबी आमाल की तफसीर करते हैं, उनका माना समझाते हैं, चाहे वो शायरी हो या नसर हो। लितक़ीमिहा व तज़व्वुक़िहा, और इसी तरीके से ताकि उनको, उनकी वैल्यू की जा सके, उनको मापा जा सके कि ये जो शायरी है ये किस लेवल की है, अच्छी है या बुरी है, अच्छी है तो कितनी अच्छी है, बुरी है तो कितनी बुरी है। वह तज़व्वुक़िहा, ठीक है, और उनका जायका लेना, उनको चखना। अगर अच्छी है तो कितनी अच्छी है उसको महसूस करना, ठीक है, बुरी है तो कितनी बुरी है उसको महसूस करना। वह तमीज मवातिन अल जौदा व रदाअती, फ्रांची अगर कोई अदब अच्छा है तो अदब की उसमें अच्छाई क्या है, कहाँ पर अच्छाई पाई जाती है, उसमें क्वालिटी या उम्दगी पाई कहाँ पर जाती है। वह रदा, अगर बुराई है उसमें, वो अदब अच्छा नहीं है, तो बुराई उसमें पाई कहाँ जाती है? आया उसका उसलूब खराब है, आया उसकी लुगत खराब है, आया उसका और किसी अंदाज में बलागत बिल्कुल खराब है, या सचा मुसज्जा अस्सलामुअलैकुम। मुकफ़्फ़ज़ ज्यादा ही उन्होंने कर दिया है, जिसकी वजह से वो समझ में नहीं आती है। फीहा इस्तिनादन इला उसुसिन इल्मिया, और ये कैसे होता है? कुछ इल्मी बुनियादों की बुनियाद पर। ये कैसे होता है? कुछ इल्मी बुनियादें हैं, ये कैसे पता लगाएंगे? व ज़ौक़िन अदबी, और एक अदबी ज़ौक़ होता है। यहदिफ़ु इला कश्फ़िल मआनी अल ख़फ़िया व फ़हम बिनियतिन नस्र, चुनांचे नक़्द के का मतलब ये भी होता है कि जो छुपे हुए मानी हैं उनको आश्कारा करना, उनको वाज़ेह करना। व फ़हम बिनियतिन नस्र, और टेक्स्ट के अंदर टेक्स्ट कैसा है, उसकी जाहिरी शक्ल क्या है, उसका जाहिरी स्ट्रक्चर क्या है, उसको समझने की कोशिश करना। वरफ़अ मुस्तवल अदब, और इस तौर पे अदब के लेवल को बढ़ाया जाता है। जब आप बयान करते हो कि फला ने अच्छी अदब नहीं कहा है, फला की अच्छी शायरी नहीं की है, तो आने वाले टाइम में वही इंसान अपनी शायरी को बेहतर बनाने की कोशिश करता है, और आसपास के लोग भी उसको फिर बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं कि अच्छा, इस तरह का अदब कहा गया था, तो उस तरह के अदब की को क्रिटिसाइज किया गया था, या उसको बुरा बताया गया था। या इसी तरीके से कोई एक इंसान है जो काफी अच्छी शायरी कर रहा है और उसकी तारीफ की जा रही है, तो दूसरों को पता लगेगा अच्छा, इस तरह के अदब की तारीफ की जाती है, तो सारे के सारे लोग उस तरह का अदब कहने की कोशिश करेंगे। वयरतबितु बिउलूमिन इंसानिया कल फलसफती, और यही नक़्द जो है बहुत सारा जो दूसरे ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट हैं, फिलॉसफी है, हिस्ट्री है, उनसे भी रिलेट होती है। वततअद्दद मनाहिजुहु बैन अल फन्नियति व तारीखियति व नफसियति, और नक़्द का जो है उसके मेथोडोलॉजी अलग अलग होती हैं। कभी टेक्निकल मेथड इस्तेमाल किया जाता है, फनी मेथड इस्तेमाल किया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पे आप अगर रिसर्च को पढ़ने की कोशिश करोगे, बाहर की जो रिसर्च होती है वो अक्सर टेक्निकल होती है, हमारे यहाँ तो अक्सर सोशल वोशल उस तरह की 2-3 होती हैं।
जो इंडिया में अपनी अरबिक की रिसर्च होती हैं, वो तारीखी हो जाएंगी, सियासी हो जाएंगी, सोशल, मतलब अजीब अजीब ही तरीके की होती हैं। असल में वो अरबिक की रिसर्च है ही नहीं है, हकीकत तो कहो। ठीक है। तो टेक्निकल मतलब किस तरीके से उसमें बात को बयान किया गया, कैसे हिवार उसमें रखा गया है, वह तारीखी या तारीखी हिसाब से भी वह नफसी और साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव भी उसमें देखा जाता है। चुनांचे ये क्या है, नक़्द अदबी किसे कहते हैं? हुआ फन तफसीर अमाल अदबिया, ये अदबिया अमाल की को तफसीर करने का एक फन है। वह हुआ मुहावरतुन मुनज़बिता यश्तरिकु फीहा ज़ौक़ुन नाक़िद व फ़िक्रुहु, चुनांचे ये एक डिसिप्लिन्ड कोशिश होती है, यश्तरिकु फीहा ज़ौक़ुन नाक़िद, जहां पर जो नक़्द करने वाला है उसका ज़ौक़ भी शामिल होता है और उसकी थॉट भी शामिल होती है। क्या करने के लिए? लिल कश्फ़ अन मवातिनिल जमाल, ये पता लगाने के लिए कि कोई अदब में उसकी खूबसूरती क्या है, उसमें बुराई क्या है। और ये बात याद रखें, वल अदबु साबिकुन लिन नक़्द फ़ी ज़ुहूर, अदब पहले आता है, नक़्द बाद में आता है। ठीक है। अदब पहले आता है, नक़्द बाद में आता है। जब अदब आएगा तभी आप नक़्द कर पाओगे, जब अदब होगा ही नहीं तो आप कैसे नक़्द करोगे? वलौला वजूदुल अदब लमा काना हुनाका नक़्दुन अदबी, और अगर अदब ना पाया जाए तो फिर नक़्द हो ही नहीं सकता, नक़्द अदबी हो ही नहीं सकता है। लिअन्ना क़वाइदहु मुस्तक़ातुन व मुस्तंतजतुन मिन दिरासतिल अदब, क्योंकि नक़्द के जो कवाइद हैं वो अदब को स्टडी करने से ही समझ में आते हैं कि कौन सा अदब अच्छा होता है। कितनी बार नाकिद को खुद नहीं पता होता है कि ये क्या अच्छा है क्या बुरा है, वो तो एक अदीब होता है, वो जब उसने अच्छा लिखा तो उसको मजा आ गया कि यार क्या लिख दिया इसने। ऐसा नहीं कि नाकिद बहुत अच्छा लिखा लिए, वो उसे आता है सब कुछ, दुनिया का सब कुछ जानता है, जो एम्पायर है वो उनसे अच्छा खेल लेगा, या जो टीचर है वो बच्चों से भी अच्छा है, जरूरी नहीं है। कितनी बार बच्चे बहुत अच्छा होते हैं और फिर टीचर जो है वहां से सीख लेता है, नाकिद वहां से सीखता है यार क्या लिखा है इसने, फिर उसके बाद वो अपना मियार बनाता है, अच्छा ये अदब रफ़ी इस तरह का होता है, उम्दा अदब इस तरह का होता है। वमिन अलमानी अल्लुग़विय्या अल्लती दारत हौला कलिमत नक़्द वल इंतिक़ाद, चुनांचे नक़्द के रिलेटेड बहुत सारे मानी आते हैं, जिनमें से एक आता है तमीज़ दराहिम, दिरहम जो है उनको अलग करना, व फ़स्ल जीदिहा मिन रदीहा, और उनके अच्छे और अलग को, अच्छे और बुरे को अलग करना। दराहिम में एक माना। दूसरा माना इसमें देने और लेने का भी आता है, नक़्द के माना दूसरा माना लेने और देने के भी आते हैं। और इसी तरीके से तीसरा माना मुनाकशतुल अक़वाल वल आरा, आरा और अक़वाल का मुनाकशा करना। और एक और माना, चौथा माना इख्तिलासुन नज़र इला शैइल फ़िया बअदल फ़िया, किसी चीज की तरफ यके बार के देखते रहना, एक के बाद नजर उसकी तरफ बढ़ाते रहना। और एक और तरीका, एक के बाद चीजों को लेना, तनाबुल अलशिया वाहिदन वाहिदन, एक एक करके चीजों को लेना, ये नक़्द है, वो है कि नक़्द उठा रहे हैं आप, एक एक करके ले रहे हैं। वह माना इजहारुल ऐब, एक और माना है इसका ऐब का इजहार करना। वह तौजीहुल क़दह इला मन बिही शैउन यज़म युज़म व युआब अलैहि, किसी के अंदर कोई बुराई पाई जाती है तो उसकी वजाहत करना या उसकी निशानदही करना कि हाँ उसके अंदर ये बुराई पाई जाती है या उसके अंदर ये कमी पाई जाती है। तो ये कुछ मानी है, खासकर जो सबसे बड़ा माना यहाँ पर जो लिया जाता है वो इससे मुराद लिया जाता है कि अच्छे बुरे की पहचान करना। तो अदब में अच्छे बुरे की पहचान की जाती है, अदब में क्या किया जाता है, अच्छे बुरे की पहचान की जाती है। इन जो और दूसरे मानी भी हैं नक़्द के, लुग़वी मानी, उसको भी जहन में रख सकते हो ताकि अगर आपके एग्जाम में कुछ आए तो दिक्कत ना करे। व मिनल मुरज्जह, और राजे बात यह है अंतकून बिदायतुल क़र्न सानी लिल हिजरी हिया बिदायतु ज़ुहूरिल माना इस्तिलाही फी मजालिद दारिसीन, दूसरी सदी हिजरी की जो शुरुआत है तब जाके नक़्द की इस्तिलाही माना गोया की शुरुआत होती है कि नक़्द कोई चीज है। कैसे पता चला? हैसु वरद लफ्ज़ु नाक़िद फी मजालिल हदीस अन शि'r अला लिसानिल मुफ़द्दल अज़्ज़ब्बी, मुफ़द्दल अज़्ज़ब्बी ने लफ्ज़ नाक़िद का इस्तेमाल किया जब वो शेर के मुताल्लिक गुफ्तगू कर रहे थे, शायरी के मुताल्लिक गुफ्तगू कर रहे थे, तब जाके उन्होंने मुफ़द्दल अज़्ज़बी ने नाक़िद लफ्ज़ का इस्तेमाल किया। और वो कब? जब वो हम्माद अर्रावी के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे और उनके बारे में कहा कि वो एक नाक़िद हैं। वो कौन है? एक आलिमुन नाक़िदुन है, वो एक नाक़िद है। तो पहली मर्तबा मुफ़द्दल अज़्ज़बी ने नक़्द के लफ्ज़ का इस्तेमाल किया है, गोया कि दूसरी सदी हिजरी में नक़्द ये अपने इस्तिलाही माने में इस्तेमाल होने लगा। वफ़ी अवाइल क़र्न राबि अल हिजरी, चुनांचे चौथी सदी हिजरी में नजिद अव्वल किताब यत्तखिज़ु मिन कलिमत नक़्द, पहली किताब जहां पर नक़्द के कलमे को यूज किया गया, वो पहली किताब कौन सी है? किताब लिखी थी क़ुदामा इब्न जाफर ने, किस नाम से? नक़्दुश शि'r के नाम से। किस नाम से? नक़्दुश शि'r के नाम से। और नक़्द की मशहूर किताबों में से क़ुदामा इब्न जाफर की जो सबसे मशहूर किताब है वो नक़्दुश शि'r ही है। तो पहली मर्तबा
اگر کبھی نقد کا کسی کتاب کے ٹائٹل میں، کسی کتاب کے عنوان میں نقد کا لفظ استعمال کیا گیا تو وہ کون ہے؟ وہ آپ کا نقد الشعر ہے. اور بعد میں تو پھر بھرمار لگ گئی، لوگوں نے عصر حدیث میں تو ہر کسی نے استعمال کرنے کی کوشش کی ہے. اما عن التاریخ النقد الادبی فانه مماثل في مراحله لمراحل تاریخ الادب. اگر آپ کہو گے کہ نقد ادبی کی تاریخ بتائیے، کہاں سے شروع ہوا، کیسے چلا، کیا ہوا، تو یاد رکھو جو ادب کی تاریخ ہے وہی آپ کے نقد کی بھی تعریف ہے. لأن الادب هو موضوع النقد، کیونکہ ادب جو ہے وہ نقد کا موضوع ہے. نقد کہاں بات کرتا ہے؟ ادب پہ ہی تو بات کرتا ہے. تو جب تک ادب جیسے چلا ویسے ہی نقد چلا ہے. جو نقد ادب چلا، جو آپ کا نقد چلا ہے. حالانکہ الادب یسبق النقد، ادب پہلے آتا ہے نقد سے، ادب پہلے آتا ہے نقد سے. فلولا وجود الادب لما وجد النقد الادبی، اور اگر ادب نہ پایا جائے تو نقد ادبی بھی نہیں ہو سکتا. فالادب صنعت ابداعیت، تو ادب ایک کریٹو اسکل ہے، یا آپ کچھ نیا کر رہے ہو جو کبھی ہوا نہیں ہے نا، ایک کریٹیوٹی ہے. ادب کیا ہے؟ کریٹیوٹی ہے. والنقد، اور نقد کیا ہے؟ هو الذوق لذلك الابداع، وہ اس کریٹیوٹی کو سمجھنے کی صلاحیت ہے کہ یہ جو نیا کیا گیا ہے یہ اچھا ہے یا برا ہے. وہ ذوق، نقد کیا ہے؟ وہ ذوق لذلك الابداع، وہ جو انوویشن کیا گیا، جو نئی چیز لائی گئی ہے وہ اچھی ہے یا بری ہے، اس کو سمجھنے کی صلاحیت ہے. الادیب مطالب بالتعبیر الابداعی، ادیب سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ وہ انوویٹو انداز میں کچھ ایکسپریس کرے، کچھ نیا اچھے انداز میں لکھے. والناقد مطالب بنقد ذلك التعبیر بموضوعیت وحیادیت، ناقد سے مطالبہ کیا جاتا ہے کہ ادیب صاحب نے آپ کے سامنے ایک نئی ناول لے کر آئے ہیں، نئے انداز میں، پہلی مرتبہ ایسی ناول لکھی گئی ہے، پہلی مرتبہ ایسی ناول لکھی گئی ہے. تو اب آپ اس کو پڑھیے، اس کو نقد کریے، اس کو سمجھیے، ہمیں بتائیے یہ کیسی ہے. آپ بالکل آبجیکٹیوٹی سے اس کا مطالعہ کیجئے، غیر جانبداری سے، اور ہمیں بتائیے کہ ادب اچھا ہے یا برا ہے. وبما ان الادب ابداع فیفترض ان یکون النقد ابداعا هو الاخر. ٹھیک ہے، تو نقد بھی گویا کی ایک طرح سے ابداع ہی ہو جاتا ہے. یعد النقد الادبی عملیت تحلیل، نقد ادبی میں ہوتا کیا ہے؟ یہ اینالائسس کا پروسیس ہے. تحلیل، آپ ادب کو دیکھتے ہو، اس کی لینگویج کا دراسہ کرتے ہو، اس کے اسلوب کا دراسہ کرتے ہو، اس کی ٹیکنیکل جو چیزیں ہوتی ہیں، اور پھر بعد میں آنے والے ٹائم پہ قصص وغیرہ ہوتی ہیں، سٹوریز ہوتی ہیں، مسرحیہ ہوتی ہے، ناول ہوتا ہے، ان کے الگ الگ پروسیس ہیں، الگ الگ ان کے انداز ہیں. آپ اس کا تجزیہ کرنے کی کوشش کرتے ہو. وتقیم الاعمال الادبیہ، اور ادبی اعمال کی تقیم کرتے ہو. وتتم عملیۃ النقد من خلال 4 مراحل، اور یہ نقد کا جو عمل ہے، پروسیس ہے، یہ 4 مراحل سے ہو کر گزرتا ہے. کتنے؟ 4 مراحل سے ہو کر گزرتا ہے. وہی الملاحظہ، کون سے 4 مراحل ہیں؟ پہلا مرحلہ، وہ 4 مرحلے کون سے ہیں؟ الملاحظہ، دیکھنا، والتحلیل، پہلے تو ایک بار سرسری جائزہ لینا، ایک بار فرسٹ ریڈنگ گویا کی دینا. ہمیں بھی پڑھتے ہوئے فرسٹ ریڈنگ دینا چاہیے. ہم بھی کیا کرتے ہیں؟ پہلی بار ہی گھس جاتے ہیں کتاب کے اندر. ایسا نہیں کرنا ہوتا ہے. کوئی بھی کتاب پڑھو، خاص کر ایگزام وغیرہ کے پڑھنے کے لیے، پہلے ایک بار اس کو سرسری پڑھ لو، ایک بار پورا سلیبس دیکھ لو، ایک بار پورے سلیبس پہ نظر ڈال لو، کیا کیا موٹا موٹا ہے نا، جو کہ آپ کو فرسٹ ریڈنگ سے آئے گا. اور وہ فرسٹ ریڈنگ آپ کی بہت تیز جانا چاہیے. ہمارا کیا ہوتا ہے، ہمارا بھائی ہماری بہن تیاری کرنا شروع کرتی ہے، 3 مہینے تو وہ پہلی کتاب 3 مہینے تک پڑھ ہی نہیں پاتی کبھی، کیونکہ پہلے پیج میں ہی گھس جاتی ہے اندر، یا گھس جاتا ہے. ایسے نہیں کرنا ہوتا ہے. پڑھنے کا طریقہ ہے، پہلے صرف ملاحظہ کرو، سرسری کیا بولتے ہیں، تائرانہ نظر ڈالتے ہیں، سرسری جائزہ لینا، وہ کرنا ہوتا ہے. پھر اس کے بعد میں جا کے دوسری آپ خوب اچھے سے کرو. پھر تحلیل کرنا ہوتی ہے، اس کا تجزیہ کرنا ہوتا ہے، ایک ایک چیز کو سمجھنے کی کوشش کرو. دوسری ریڈنگ میں، سیکنڈ ریڈنگ میں. پھر اس کے بعد اس کی تفسیر کرنا ہوتی ہے، مطلب اس کا معنی کیا ہے، اس کے ذریعے کیا معنی دینا جا رہا ہے. وہ تقیم، اور آخر میں اس کی ویلیو کی دی جاتی ہے کہ یہ اچھا ہے یا برا ہے. اچھا ہے تو کتنا اچھا ہے، برا ہے تو کتنا اچھا ہے. شور مچا رکھا ہے انہوں نے، پٹاخے بجا رہے ہیں. یتم فی المرحلۃ الاولی قراءۃ النص، چنانچہ پہلے مرحلے میں کیا ہوتا ہے، ملاحظہ میں، یتم فی المرحلۃ الاولی، پہلے مرحلے میں، قراءۃ النص الادبی، ادبی ٹیکسٹ کا پڑھا جاتا ہے. وہ محاولۃ فہم معناہ، اس کے معنی کو سمجھنے کی کوشش کرنا ملاحظہ میں. اور دوسرے مرحلے میں کیا ہوتا ہے، بتحلیل النص الادبی، اس کا تجزیہ کرنے کی کوشش ہوتی ہے.
वतफ़कीकिही इला अनासिरिल अव्वलिया, और उसके जो इनिशियल एलिमेंट्स हैं उसमें झांकने की कोशिश करना कि ये स्टोरी बनी कैसी है, किस तरह से ये स्टोरी बनाने की कोशिश की है। व मारिफत तरीक़त तंज़ीम अल-अज्ज़ा मा बादिहा इला बाद, और ये स्टोरी जो लंबी स्टोरी दिख रही है कैसे एक दूसरे से जोड़ा गया है इसको। तीसरे नंबर पर फिर मरहलत सालिसा, तीसरे मरहले में जो कि तफसीर है, यशरहु नाकिद अल अलाक़ता बैन अल अज्जा वल अनासिर, नाकिद जो है अज्जा अनासिर के दरमियान क्या रिलेशन है, कैसे, तो उनकी तफसीर करने की कोशिश करता है, उनकी शरह करने की कोशिश करता है कि ऐसा क्यों हुआ, अच्छा ये कहानी वहां इसलिए जोड़ी गई, ऐसा इसलिए किया गया। वो मारिफती मा युअद्दुल मुअल्लिफ क़ौलहू, और इस बात को समझने की कोशिश करना कि इस टेक्स्ट के जरिया मुअल्लिफ कहना क्या चाहता है, ये कहानी उन्होंने क्यों बयान की है, इस कहानी को वो क्यों लेकर आए हैं। व अखीरन युस्दिरु हुक्महु अल मबना अला फहमिही लिन्नस्ल का कुल्लिन, और आखिर में ये चौथा मरहला है तकीम, जब पूरे अच्छे तरीके से टेक्स्ट को समझ लेता है फिर उसके बाद अपना हुक्म सादिर करता है। क्या सादिर करता है? अपना फैसला सुनाता है कि ये अच्छा है, ये बुरा है, अच्छा है तो कितना अच्छा है, अच्छा है बोहतरी का तो मुतनब्बी से अच्छा नहीं है ना, बोहतरी का मुतनब्बी से अच्छा नहीं है, या अबू तम्माम का ज्यादा अच्छा है, अच्छा अबू तम्माम का इस चीज में अच्छा है, बोहतरी का इस चीज में अच्छा है, तो वो अपना हुक्म सुना देता है। अल अलाक़तु बैन अल अदबी वन नक़्दी, और एक बात मैं यहां पर कहूंगा, हम शायद इस टॉपिक को एक ही लेक्चर में खत्म कर रहे हैं, लेकिन ये टॉपिक सच में पूरा एक किताब के लायक है कि पूरी किताब इस पे पढ़ी जाए, मतलब समंदर है ये टॉपिक। अन-नक़्दुल अदबी अबर अल-उसूर या अन-नक़्दुल अदबी अल-क़दीम, असर जाहिली में क्या था, असर इस्लामी में क्या था, असर उम्वी में क्या था, असर अब्बासी में क्या था, पूरा समंदर है। आप जितना चाहो इसको डिटेल में पढ़ सकते हो, ठीक है। वो तो हम एक ओवरऑल चीजों को समझने की कोशिश करते हैं, जिस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन ये टॉपिक हकीकत में पूरा समंदर है। इस पे किताबें भी लिखी हुई होंगी, हर टॉपिक पे हर पीरियड पे किताबें लिखी हुई होंगी, तो आप पढ़ सकते हो चाहो तो, जिसका इंटरेस्ट आए, लेकिन जरूरत नहीं होती एग्जाम के परस्पेक्टिव से। अल अलाक़तु बैन अल अदब वन नक़्द तकामुलिया, अदब और नक़्द के दरमियान जो अलाका है वो तकामुली का है। कैसे मतलब? फल अदब बिहाजतिन लिन्नक़दी, अदब को नक़द की जरूरत होती है, नक़द को अदब की जरूरत होती है। फला युमकिनु अन युस्मिरा अहद इहदाहुमा बिमअज़लिन अनिल आखर, सिर्फ अदब पाया जाए कोई फायदा नहीं है, कोई नक़द ना करे, अदब सिर्फ लिखा जा रहा है, कोई उसको नक़द नहीं कर रहा कि अच्छा है या बुरा है। जैसे अभी का पीरियड ऐसा ही चल रहा है, गोया कि इंडिया में उर्दू अदब में तो ऐसा ही चल रहा है, मुझे उसका अरबी अदब का उतना आइडिया नहीं है, लेकिन उर्दू अदब में तकरीबन ऐसे ही कुछ भी लिखा जा रहा है, हर कोई अपना नॉवेल पेश कर रहा है, हर कोई अपना दीवान नशर करा देता है, मजमूअत शायरी हर कोई नशर करा देता है। फला युमकिनु अन युस्मिरा अहदाहुमा, अदब नहीं तो नक़द का कोई फायदा नहीं है ना, नक़द होगा ही नहीं, और नक़द नहीं तो अदब का कोई फायदा नहीं, तो दोनों का पाया जाना बिल्कुल बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके अलावा बहुत सारे नक़द की अनवा वगैरह हैं। एक होता है अन-नक़्दुल इंतिबाई, अन-नक़्दुल इंतिबाई अज़्ज़ाती, ये क्या होता है? इसका मतलब होता है युरक्किज़ु अला इंतिबाइ नाक़िद अश-शख़्सी व तअस्सुरिहिल मुबाशिर बिन-नस्स, मैंने कोई टेक्स्ट पढ़ा, मैंने कोई अदब पढ़ा, तो उसका अचानक डायरेक्टली मुझ पर क्या फर्क पड़ा, जाती पर्सनली उसका मुझ पर क्या फर्क पड़ा, यह आपका नक़्दुल इंतिबाई होता है। ठीक है। अन-नक़्दुत तावीली, तावील मतलब तावील करना, तफसीर करना। युहल्लिलु अनासिर अल-अमल अल-अदबी बिउम्क़िन लिफ़हमी दलालातिही, अदबी अमल के जो एलिमेंट्स हैं, अनासिर हैं, उनकी यहाँ पर तहलील की जाती है बड़े अच्छे से उसको समझने के लिए कि उसके मफहूम वगैरह क्या है। अन-नक़्दुल इल्मी होता है अन-नक़्दुल मनहजी। ये क्या है अन-नक़्दुल मनहजी? यानी कुछ प्रिंसिपल्स हैं, कुछ उसूल हैं, उन उसूल और ज़वाबित को सामने रखते हुए जब किसी अदब पर नक़्द किया जाता है तो उसको अन-नक़्दुल मनहजी कहा जाता है। और यह अन-नक़्दुल मनहजी आपका जाहिलियत में नहीं पाया जाता, इस्लामी में नहीं पाया जाता है, उम्वी में नहीं पाया जाता है, अब्बासी से उसकी शुरुआत होती है, जिसकी शुरुआत आपके शुरू करते हैं गोया कि अन-नक़्दुल मनहजी इंदल अरब। अन-नक़्दुल मनहजी इंदल अरब किसी की किताब है, मुझे कमेंट में बताना। तो नक़्द मनहजी उसूल पे बेस्ड, इसकी शुरुआत असर अब्बासी में होती है, जिसको कहीं ना कहीं शुरुआत करते हैं इब्न सल्लाम अल जुमही। कौन शुरू करते हैं? इब्न सल्लाम अल जुमही, जिनको कल इंशाल्लाह हम पढ़ रहे होंगे। ये है आपका अन-नक़्दुल इल्मी, साइंटिफिक नक़्द या आपका मनहजी नक़्द। साइंटिफिक का मतलब होता है उसूलों पर मबनी नक़्द करना, ऐसे नहीं कुछ भी बोल दिया। जैसे अभी हम पढ़ेंगे असर जाहिली में असल में क्या था, असर जाहिली में गोया कि यही कह लें अन-नक़्दुल इंतिबाई था, या अन-नक़्दुल फित्री था, या अन-नक़्द
आला ज़ौक़ था, नक़्द ज़ौक़ी आप कह सकते हो। वहाँ पे कोई उसूल वग़ैरह बने हुए नहीं थे। जाहिली में क्या था, तो मैंने कोई शायरी सुनी, नाबिग़ा ज़ुबयानी ने कोई शायरी सुनी, अचानक उन पर क्या असर पड़ा, अचानक उन्हें वो शायरी कैसी अच्छी लगी। अब ये नहीं कि किसी को भी अच्छा बुरा लग जाएगा, हर कोई नहीं समझ सकता कि कैसा खेला जा रहा है। जैसे मैं क्रिकेटर नहीं हूं, तो मैं नहीं बता सकता कोई अच्छा खेल रहा है या बुरा खेल रहा है। उसको तो एक माहिर ही आकर बताएगा कि ये बच्चा अच्छा खेल रहा है या बुरा खेल रहा है। वो पहली बार उसने बल्ला चलाया और सचिन तेंदुलकर ने पहली बार उसको देखा और कहा ये तो बड़ा खिलाड़ी बनेगा। वो काम सचिन तेंदुलकर ही कर सकता है, मैं नहीं कर सकता। मुझे नहीं आता क्रिकेट, मुझे शायरी नहीं आती। तो नाबिगा जुबियानी माहिर बंदा है, शायरी अच्छे तरीके से जानता है, उसकी बारीकियां जानता है, सब कुछ अच्छे से मालूम है। पहली मर्तबा शायरी उसने सुनी, उसको समझ आ गया कि ये अच्छा है या बुरा है, या किस लेवल की शायरी की है उसने, किस लेवल का इसने शॉट लगाया है। लेकिन मैं नहीं समझ सकता, वो मैं उस काबिल नहीं हूं। ठीक है। तो वो होता है नकद इंतबाई, पहली नजर में जो समझ में आ जाए, है ना। पहली नजर में पहला तासुर क्या हुआ, फर्स्ट इंप्रेशन उनकी लाइफ पे क्या पड़ा, तो इसको अन-नक़्दुल फित्री, अन-नक़्दुल इंतिबाई, अन-नक़्द अला ज़ौक़ी आप कह सकते हो। इस तरह का नक़्द आपका असर जाहिली में पाया जाता था। आगे बढ़ेंगे आप असर इस्लाम में, इस्लामी पीरियड में, खासकर असर सदर इस्लाम में, खुलफाए राशिदीन के पीरियड में आप कहो बात करें, तो वहां पर ये चलता है, नकदे फित्री चलता है। लेकिन वहां पर थोड़ा सा और कुछ भी आ जाता है। वो क्या हुआ, क्योंकि अब इस्लाम आ चुका था, तो यहां पर गोया कि माने पर भी गौर किया जाने लगा। यहां पर क्या आने लगा, नकदुल अखलाकी, अखलाक के हिसाब से कौन सी चीज, कौन से शायर अच्छी बातें करता है। शायर अच्छी बातें करता है तो अल्लाह के रसूल तारीफ कर देते हैं लबीद बिन रबिया की। शायर अच्छी तारीफ करता है, शायर अच्छी शायरी करता है, अच्छे माने वाली तारीफ करता है, तो हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह ताला अन्हो अनहो जुहैर इब्न नबी सलमा को सबसे बड़ा शायर बता देते हैं माने के हिसाब से, कि माने उसके अच्छे, और वजह भी बताते हैं। और वहां पर तालील भी गोया की पाई जाती है, थोड़ी वजह भी बताई जाती है। ऐसे ही नहीं कि किसी को बड़ा शायर बोल दिया, तालील की जाती है, मतलब रीजन दिया जाता है। कि मैंने अगर पूछा हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कि फबिमा सारा जालिक, आप जुहैर इब्न नबी सलमा को सबसे बड़ा शायर कह रहे हैं, क्यों, वो सबसे बड़ा शायर कैसे हो गया। आपने फरमाया लिअन्नहु ला यतबअ हुशियल कलाम वला युआदिलु फिल मंतिक, वो ऑल फोल नहीं बकता, उल्टी सीधी बातें नहीं करता। वला यमदउ अहदन इल्ला बिमा फी, झूठी किसी की तारीफ नहीं करता है, हिकमत की बातें करता है ना। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं असर उम्वी पीरियड में, वहां पर भी यही चलता है। समझो सारा इम्तिदाद ही गया, असरे उम्वी में भी यही हुआ कहीं ना कहीं, लेकिन बाद में जाके उसमें और चीजें डेवलप हो गई। वहां पर चूंकि इख्तिलाफात बढ़ गए थे, हर जगह अलग अलग चीजें थी। वहां पर 3 मदरसे आए, एक हिजाज का मदरसा था, एक इराक का मदरसा था, शाम का मदरसा था। हिजाज में गजल पाई जाती थी, उमर बिन रबिया वगैरह, जमील हुसैना वगैरह। इराक में हिजा वगैरह पाई जाती थी, फरजदक अख्तल वगैरह, इनका अलग माहौल था। और शाम में वो मदह का बाजार गर्म था, वहां मदह की चीजें चलती थी, क्योंकि वहां पर हुकूमत थी। तो बादशाह के दरबार में या हुकूमत के दरबार में वो मदह का सिलसिला वहां पर चल रहा था, तो वो मदरसे कायम हुए। तो वहां पर गोया कि फितरी नकद ही रहा, नकद इल्मी नहीं आया, नकद मनहजी अभी तक नहीं आया। लेकिन हाँ, वहां पर थोड़ा सा और एक्सटेंशन हो गया कि इन्हीं चीजों का तफसीर की जाने लगी, दलील दी जाने लगी। और उसके बाद आपका अब्बासी पीरियड आता है। अब्बासी पीरियड जहां पर इब्ने सल्लाम अल जुमही आते हैं, वो अपने कुछ उसूल बनाते हैं, अपने कुछ उसूल बनाते हैं। चुनांचे ये पहले इंसान है जिन्होंने मनहजी साइंटिफिक नक्द करने की कोशिश की है, उसूल पर बेस्ड नक्द करने की कोशिश की है, कि मेरा ये उसूल है, मेरा ये उसूल है, जो ज्यादा शायरी करता है वो बड़ा शायर है, जो ये ऐसा करता है वो बड़ा शायर है, जो ऐसा करता है वो बड़ा शायर है। तो मैंने ऐसा किया। चुनांचे उन्होंने अपनी किताब लिखी तबकात शुआरा, शुआरा के तबकात कर दिए कि ये वाले बड़े हैं क्योंकि ये हैं, ये वाले उनसे नीचे हैं क्योंकि ये ऐसे हैं। और पहली तबकात की किताब गोया की यही हुई। फिर उसके बाद आपके तराजिम ही की किताब इब्न कुतैबा लिखते हैं शेर व शुअरा, उन्होंने भी अपना उस किताब का जो मुकदमा लिखा, वहां पर भी उन्होंने कुछ उसूल बनाए कि देखो नकद ऐसे किया जाता है, नकद मेरी नजर में ऐसा वैसा, वो हम देखेंगे। जो उन्होंने कजियत तबा व तकल्लुफ का मसला उठाया है। वो जो फितरी शायरी करता है वो अच्छा शायर होता है, जो तकल्लुफन शायरी करता है वो अच्छा शायर नहीं होता है। अब जब मैंने ये बात बोली है, तो मुझे बताओगे कजियत तबा, जो तबाई शायरी करने वाले एक दो लोगों के नाम बता दो भाई। बहुत पिछले 3 यूनिट में आपको बहुत घुमाया है ना, 2 यूनिट में खासकर। हम्म।
بتائیے کچھ طبعی شعراء کا نام بتائیے، سوئیے مت، بہت سو لیا آپ لوگ مندور۔ اسما بتاؤ، رونق، شکیلا، سعیدہ۔ کافی دنوں بعد آیا نا تو مجھے بولنے میں دقت ہو رہی ہے، اصل میں ٹیچنگ کا بولنا اور تقریر کا بولنا بہت الگ الگ ہے، ورنہ درس تو مسجد میں ہر دن دیا تھا، شاید دو دو بھی دیے تھے، عصر میں کبھی شام میں۔ ٹیچنگ کا بولنا الگ ہے، تقریر کا بولنا الگ ہے، بولیں جلدی سے۔ ارے جریر۔ بھائی ہاں بولیے، جریر کس کا بول رہے ہیں؟ طبعی کا نا؟ جی ہاں بولو۔ فرزدق، اختل، اختل کیا کیا بول دیا؟ اختل، فرض تک، یہ آپ نے کیا بولا ہے؟ جریر بولا، رونق نے، آپ نے اختل فرض تک کیوں جوڑ دیا بھائی؟ حجاب والوں میں، نقائص والوں میں جوڑ دیا کیا؟ آپ لوگ بھول گئے، اچھا نہیں کر رہے ہو آپ لوگ۔ دو تین تو آنا چاہیے تھے طبعی شعراء کے نام، طبعی۔ ایٹ لیسٹ دو تو آتے، دو تو آتے۔ کوئی لے، عقیل صاحب آپ بتائیے، فوزیہ آپ بتاؤ، سعیدہ، شومی، عبد الوہاب، شیخ، اسما اور بلکیسی، آپ نے کیا؟ ہوتایا۔ ہوتا میری آواز واپس کیوں آ رہی ہے؟ ابو تمام۔ کون ہے ابو تمام؟ یہ کیا کر دیا آپ لوگوں نے؟ میری آواز واپس آ رہی ہے؟ آپ بند کرو رونق۔ ارے چلو ٹھیک ہے، تو طبعی میں جن کا نام آ سکتا ہے وہ آپ کے جریر ہیں، ٹھیک ہے، بشار ابن برد ہیں۔ کون ہیں؟ بشار ابن برد ہیں اور جریر ہیں، ٹھیک ہے، یہ دو نام، چلو باقی ایک آدھ ایڈ کرنا۔ تکلب والے تو آپ جانتے ہی ہو، تکلب والے وہ سارے زہیر ابن ابی سلمہ، ہوتیا، اختل، ٹھیک ہے، یہ تکلب والے ہیں۔ کون ہے یہ؟ تکلب والے ہیں۔ چلو، تو النقد العلمی المنہجی کیا ہوتا ہے؟ اس میں کچھ محدود یا مقرر شدہ کچھ علمی میتھڈس ہیں، سبجیکٹو بیسڈ ہیں، سب کے سبجیکٹیوٹی، قواعد موضوعیہ کا مطلب ہے کہ سبجیکٹو پرنسپلس ہیں۔ سبجیکٹو پرنسپلس کا مطلب ہوتا ہے کہ دیکھو، ابن سلام الجمحی کے الگ ہیں اور ابن قتیبہ کی الگ ہیں اور قدامہ ابن جعفر کی الگ ہیں۔ قواعد موضوعیہ سبجیکٹو پرنسپلس کا یہ مطلب ہے نا؟ قواعد موضوعیہ سبجیکٹو پرنسپلس کا یہ مطلب ہے کہ سب کے اپنے اپنے قواعد ہیں، سب کے اپنے اپنے قواعد ہیں۔ مثلا المنہج البنیوی، جیسے مثال کے طور پہ کوئی اسٹرکچر پہ فوکس کرتا ہے، کوئی آپ کا اس کی جو سینیریو ہے اس پہ کوئی فوکس کرنے کی کوشش کرتا ہے، تو یہ کچھ چیزیں ہیں۔ النقد العلمی، النقد المنہجی، جس کی شروعات آپ کے ابن سلام الجمحی نے کی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے اصول پر بیسڈ، آپ کا پرنسپل بیسڈ آپ کا نقد کا میتھڈ، جو کہ عصر عباسی سے ہی اس کی شروعات ہوتی ہے، اس سے پہلے یہ والا میتھڈ نہیں پایا جاتا تھا۔ النقد القضائی، النقد الاجتماعی التاریخی، النقد النفسی۔ نستطيع ان نقسم حرکت النقد الادبی عند العرب الى فترتين، ہم نقد ادبی کی جو موومنٹ ہے اس کو دو فتروں میں بانٹ سکتے ہیں۔ پہلا فترہ جو کہ عصر جاہلی سے لے کے آپ کا عصر عثمانی تک چلتا ہے، نہضہ کی شروعات سے پہلے پہلے تک، یعنی پورا کا پورا عصر جاہلی سے لے کے عصر عباسی یہاں تک لیا ہے انہوں نے۔ اور دوسرا فترہ آپ کا ادب حدیث اور آج تک، ادب حدیث یا نقد حدیث اور آج تک، یہ دوسرا فترہ انہوں نے مانا ہے۔ چنانچہ پہلے مرحلے میں من العصر الجاہلی الی مطلع العصر العباسی، پہلے مرحلے میں، یعنی پہلے مرحلے کو بھی گویا کہ دوسرے مرحلے میں انہوں نے بانٹ دیا، دو مرحلے میں بانٹ دیا۔ جو پہلا مرحلہ تھا عصر جاہلی سے لے کے عصر عباسی کی شروعات تک، یہاں پر لم یکن التدوین، نقد کی تدوین نہیں شروع ہوئی تھی۔ قد انتشر وکان الاعتماد، چنانچہ نقد پھیلا تو، لیکن وہاں پر صرف اورلی یا وربلی ہی چیزیں ٹرانسفر کی جا رہی تھی، کوئی لکھا نہیں جا رہا تھا۔
अम्मल मरहलतु सालिया मरहलतु तदवीन, और पहले मरहले में या पहले फतरे में दूसरा मरहला जहां पर किताबों की शुरुआत हुई, असर अब्बासी में असर हदीस तक, चुनांचे वहां पर बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी किताबें लिखी, जिनमें पहला नाम आपका किसका, इब्न सल्लाम अल जुमही का आता है। चुनांचे अब यहाँ पर हम देखेंगे अन्नक़्द फिल असर जाहिली, नक़्द असर जाहिली में कैसा था। ओवरऑल मैंने चीजें आपको बता दी कि असर जाहिली में कैसा था, लेकिन उसके अलावा जो जो चीजें हमारे सामने हैं उनको देखने की कोशिश करेंगे। युमकिनु अन युतलक़ अला नक़्द फिल असर जाहिली बिअन्नहु नक़्दुन बसीतुन, यहाँ का नक़्द नक़्द बसीत है। नक़्द बसीत का मतलब है मुख्तसर नक़्द है। आपकी गलती है तो आपको गलत कहा जा रहा है, बस एक दो जुमला बोल दिया। आपकी बुराई है, आपको आपको आपके अंदर अच्छाई है, आपने अच्छी शायरी की है, आपकी शायरी को अच्छा कहा गया, बस एक दो जुमला बोल दिया गया, बस लम यतअद्दा, बहुत आगे तक नहीं गया। और वो क्या है, अन्नक़्दुल इंतिबाई, जिस पर मैंने लेक्चर दिया था ऊपर, है ना, अन्नक़्दुल इंतिबाई, मुझे अच्छा लग गया अचानक। फहुव लम यतजावज़ अत-तफ़सीर वल अख़्ज़ बिमआयिरिल मुज्तमा, चुनांचे यहाँ पर उसकी तफसीर की जा रही है, माने को समझा जा रहा है, तहलील की जा रही है नहीं। वल अख़्ज़ बिमआयिरिल मुज्तमा, और समाज के जो मेयार हैं उनको देखा जा रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वहादा मा यतजल्ला फिल नुक़ूद अल्लती वसलतना मिन अल असर अल जाहिली वहादा मदफ़ अन नाक़िद मोहम्मद मंदूर बिअन यक़फ़ियहु अन दायरत अन-नक़्द अल-मनहजी फ़ी किताबिही अन-नक़्द अल-मनहजी इंद अल-अरब। चुनांचे ये इस तरह का नक़्द है, चुनांचे मोहम्मद मंदूर ने इस नक़्द को अपनी किताब अन-नक़्द अल-मनहजी इंद अल-अरब में वो लाई ही नहीं है, इसको बाहर निकाल दिया। इल्ला अन्न नुक़्क़ादन आख़रीन वजदू अन्नहु, लेकिन दूसरे नुक़्क़ाद कहते हैं गोया कि असर जाहिली ये पहली ईंट थी अरबी नक़्द की। ये शायद इस तरह की इबारत आपके एग्जाम में आ चुकी है। असर जाहिली में जो नक़्द हुआ था, चाहे जैसा भी था, छोटा सा था, मुख्तसर था, बिल्कुल सिर्फ इतना ही बोल देते कि तुमने ये क्या कर दिया, तुमने गलत कर दिया, तुमने इस्तौनकल जमला, ऊंट को ऊंटनी बना दिया, है ना, मर्द को औरत बना दिया। होता है ना कभी कभी गलत जुमले इस्तेमाल हो जाते हैं, या जो हमारी दूसरी जुबान वाले हैं, कोई उर्दू नहीं समझ पाते, तो वो कहते हैं कि लड़का आ गई और लड़का लड़की चला गया, तो हम कहते हैं तुमने लड़की को लड़का बना दिया, लड़के को लड़की बना दिया। तो ऐसे ही उन्होंने एक मरतबा, अभी आएगी उसकी इबारत, तरफा ने शायद कोई सिफत है, शुआयरिया की जो सिफत है वो जमाल के लिए आती है, जमल के लिए, ऊंट के लिए आती है, लेकिन उन्होंने ऊंटनी को दे दी। तो उन्होंने कहा कि गोया कि तुमने ऊंट को ऊंटनी बना दिया। तो ये जो पहली ईंट मानी जाती है, वक़द वुजिदत बिआतुन मुनासिबा लिनुमू हाज़ा अन्नू' मिन अन्नुक़ूद मिनहा सूक़ उकाज़, चुनांचे ये नक़्द कहाँ पर परवान चढ़ा, ऐसा माहौल इनको मिला सूक़ उकाज़ में, ज़िल मजाज में, जहां पर शुआरा आते थे, अपनी शायरी को पढ़ते थे, और वहां पर उनकी शायरी के दरमियान फैसले कराए जाते थे। हसन बिन साबित की शायरी, खंसा की शायरी, आशा की शायरी, और हकम वहां पर हुआ करते थे नाबिग़ ज़ुब्यानी, जो एक दूसरे की शायरी को अच्छा बताते थे, बेहतर बताते थे। वमा क़ाम बिही इम्रुल क़ैस व अलक़मा फ़हल मिन इह्तिकाम इंद उम्मी जुंदुब, और इसी तरीके से इम्रुल कैस की बीवी जो है उम्मे जुंदुब, उन्होंने फैसला किया कि इम्रुल कैस की शायरी अच्छी है या अलकमा फहल की शायरी अच्छी है। तो उम्मे जुंदुब, इम्रुल कैस की बीवी ने कहा कि अलकमा फहल की शायरी अच्छी है, तो जिसकी वजह से इम्रुल कैस ने अपनी बीवी को तलाक दे दी कि तुम्हें उसकी शायरी अच्छी लगती है। वहादिह रिवाया, और ये कभी काम मत करना, बहुत बुरा लगता है शौहरों को, गर्चे आपका शौहर अच्छा ना हो, आपका शौहर कम, मतलब उसको आपको किसी दूसरे उससे नीचा नहीं दिखाना किसी भी चीज में। ये नहीं कहना कि रियलिटी है ये, अब मैं क्या करूं, रियलिटी है ये, तो रियलिटी नहीं करना, फिर इम्रुल कैस बन जाएगा वो। वहादिह रिवाया व इन कानत ज़ईफ़तन, करचे ये रिवायत ठीक है या नहीं है, फ़इन्नहा तुबय्यिनु तबीअतन नक़्द वल मुर्तकिज़ात अल असासिया अल्लती यस्तनिदु इलैहा व यजिद अद-दुक्तूर मोहम्मद मंदूर अन्न अन-नक़्द अल-मनहजी इंद अल-अरब बदअ फ़िल क़र्न अथ-थानी, जो नक़्द मनहजी की शुरुआत हुई है वो दूसरी सदी हिजरी में, किसके साथ, इब्न सल्लाम अल-जुमही की, किसके साथ, इब्न सल्लाम अल-जुमही के। यहाँ पर असर जाहिली में हमें तीन तरह के नक़्द मिलते हैं। एक नक़्द मिलता है अन-नक़्द ज़ाती। नक़्द ज़ाती क्या है? नक़्द ज़ाती उस तरह का नक़्द कि आप खुद ही अपनी शायरी को अच्छा बेहतर कर रहे हो। ये इसी तरह के, इसको पढ़ लेना, जैसे आप ज़ुहैर इब्न अबी सुलमा को जानते हो। किसको जानते हो? ज़ुहैर इब्न अबी सुलमा को, जो अपनी शायरी को खुद ही करते थे। उनकी शायरी को शायरुल हौलियात कहा जाता था। शायरी कहते थे, फिर उसके बाद उसमें काट छांट करते थे, फिर उसके बाद अपने जो पीयर रिव्यू है, अपने आसपास के शुआरा हैं, उनके सामने पेश करते थे, फिर वो उस पे बताते थे कि तुम्हारी शायरी अच्छी बुरी है, फिर उसके बाद एक साल के बाद पूरे पब्लिक में लेकर आते थे। ठीक है, तो ये होता है नक़्द ज़ाती, मतलब अपनी शायरी का खुद ही नक़्द करना, खुद ही काट छांट करना। फिर उसके बाद नक़्द खास, वहुव अन-नक़्द अल्लज़ी नशअ बैन ताइफ़तिन खास्सा मिनल मुज्तमा अल-अरबी अला रासिम अश-शुअरा अनफुसुहुम,
یہ خاص طبقے کے درمیان یہ نقد پروان چڑھا، اور جن میں سے خاص کر آپ کے شعراء ہیں خود. فالنقد الخاص بین الشعراء ما يروي من تحاكم علقمہ ما يروى من تحاكم علقمہ ابن عبد التمیمی والزبرقان ابن بدر وعمر بن الاحتم والمقبل السعدی الى ربیعہ بن ہزار الاسدی. چنانچہ کیسے ہوا کہ بہت سارے لوگ جیسے علقمہ ہیں، زبرقان ہیں، عمرو بن احتم ہیں، مقبل السعدی ہیں، یہ تمام کے تمام لوگ اپنی شاعری کو ربیعہ بن ہزار کے پاس لے کر چلے گئے اور ان سے کہا کہ دیکھیے ہماری شاعری کیسی ہے نا، ہماری شاعری کیسی ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ النقد خاص کا مطلب کہ آپ 4-5 لوگ مل کے کسی ایک کے پاس جا رہے ہو اس کو دکھانے کے لیے کہ دیکھیے ہمارا چیک کر کے دیجئے ہم میں سے کون اچھی شاعری کرتا ہے. وہ ابرز و شاہد ہا ہنا النابغہ الزبیانی، اور اس کی سب سے بڑی مثال نابغہ زبیانی ہے. فقط کان شاعرا فحلا، مطلب کچھ خاص جنہوں نے نقد کا عہدہ مل گیا تھا. یہ نقد خاص کا کیا مطلب ہے؟ وہ کچھ خاص شعراء جو بڑے مانے جاتے تھے اور اپنے دور میں جن کو حکم مانا جاتا تھا یا حکم کا رول پلے کرتے تھے، اور لوگ یا چھوٹے چھوٹے شعراء ان کے پاس اپنی شاعری دکھانے کے لیے جاتے تھے. اور اسی کو میں آج کے دور میں کہہ لوں استاد شاعر کہہ سکتے ہو آپ، استاد شعراء یا استاد شاعر، کہ ہر چھوٹے چھوٹے شاعر ان کو اپنی شاعری دکھانے جاتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ہماری شاعری اچھی ہے یا بری ہے. وَأَبْرَزُ شَاهِدٍ هَا هُنَا النَّابِغَةُ الزُّبْيَانِي، اور سب سے بڑی دلیل یہاں پر نابغہ زبیانی کی ہے. فقط کان شاعرا فحلا، بہت بڑے شاعر تھے، وناقدا فظا، بڑے ناقد تھے. ومثله جل الشعراء فمعرفتهم للشعر من جهة وتنافسهم فيما بينهم من جهة أخرى يدفعهم إلى إصدار أحكام نقدية من شأنها أو توجه الشعراء أو ٹھیک ہے. تو اس طریقے سے مطلب بڑے بڑے شعراء ان کے پاس جاتے تھے اور اپنی شاعری کو لے کر ان کے سامنے رکھتے تھے، اور اس کے بعد یہ نقدی احکام صادر کرتے تھے کہ تمہاری شاعری اچھی نہیں ہے. خنسا تم سب سے بڑی شاعرہ ہو، ابن حسان بن ثابت ان کے پیچھے پڑ جاتے ہیں. النقد العام، یہاں پر ایک نقد عام ہے. والمقصود به نقد جماہیر العرب وعامتهم، یعنی کوئی بھی نقد کر رہا ہے، کچھ خاص لوگ نہیں جن کو یہ عہدہ ملا ہوا ہے یا جن کا اپنا مقام ہے ان کی شاعرانہ صلاحیت کی وجہ سے. فالمعروف عن العرب انہم اہل البلاغہ، یعنی چونکہ تمام کے تمام اہل بلاغہ ہیں، تمام کے تمام اہل فصاحہ ہیں، تمام کے تمام اہل بیان ہیں، تو ان کو پتہ چل سکتا ہے کہ اچھا کہاں غلطی کی ہے کسی نے، کہاں کیا غلطی ہو گئی ہے کسی سے. کانوا یتذوقون الادب بفطرتهم وسجیتهم وکانوا ولوعین شغوفین بالشعر خاصة، شاعری کا کافی زیادہ شوق تھا. ولا بد ان هذه العامه كان لها ذوق خاص واتجاه محدد في الشعر وقوالب معینہ تنجذب نحوها اکثر من غیره. ٹھیک ہے، ان کو کافی زیادہ پتہ لگ سکتا تھا شاعری کے بارے میں کہ کہاں پہ غلطی کی ہے، کہاں پہ اچھی شاعری ہے، کہاں پہ بری شاعری ہے. یا اوور آل آپ دیکھیں نقد جاہلی کی صفات کیا ہیں، وہ کیا ہیں؟ النقد فی العصر الجاہلی فطری، عصر جاہلی کا جو نقد ہے وہ فطری ہے. فطری کا مطلب ناقد کے ذوق پر منحصر ہوتا ہے، میرا انٹرسٹ کیسا ہے. ہو سکتا ہے کتنی بار میں اپنے انٹرسٹ کے حساب سے اچھی شاعری کو غلط بھی کہہ دوں، لیکن سارا کا سارا وہ ڈیپینڈ کس پہ کرے گا؟ وہ ناقد کے ذوق پر ڈیپینڈ کرے گا. کا حکم النابغہ علی شعر حسان بن ثابت، جیسے نابغہ کا حکم لگانا حسان بن ثابت کی شاعری پہ کیونکہ ان کا اپنا انٹرسٹ ہے. یا میں سمجھتا ہوں کہ نابغہ اور حسان بن ثابت یہ آپ کا اپوننٹ بھی ہو سکتے ہیں. آپ اگر ان کی ہسٹری جانتے ہو کہ دونوں کہاں کہاں رہے ہیں غساسنہ کے پاس اور آپ کا مناظرہ کے پاس، تو یہ دونوں آپ کا حریف بھی ہو سکتے ہیں. تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ نابغہ نے حسان بن ثابت کی شاعری کو برا کہا اور اس کے بعد حسان بن ثابت نے کہا تھا انا اشعر منک و من ابیک، تم میری شاعری کو برا کہہ رہے ہو یا خنسا سے بری شاعری تم نے میری کر دی ہے، میں تم سے اور تمہارے باپ سے بھی بڑا شاعر ہوں. النقد الادبی فی العصر الجاہلی جزئی، عصر جاہلی میں جو نقد ادبی ہے وہ جزئی ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ ان الناقد یتجہ الی الجزئیات لینقلها فی الغالب، وہ جزئیات میں گھس جاتا ہے. مطلب جزئیات کا مطلب ہے ایک چھوٹا سا ایلیمنٹ بھی اگر ان کو غلط ملا تو اس پہ وہ نقد کر دیتے ہیں. کبھی لفظ میں غلطی ہو گئی تو لفظ میں بتا دیتے ہیں، کبھی وزن غلط ہو گیا تو وزن کا بتا دیتے ہیں. جیسے متلمس کا جو قصہ ہے طرفہ کے ساتھ جو ابھی نیچے آئے گا، اور میں نے اوپر ذکر کیا تھا کہ انہوں نے شعیریہ نام کا لفظ استعمال کیا جو کہ اونٹ کے لیے آتا ہے نا، اور انہوں نے اونٹنی کے لیے استعمال کر لیا. تو اس کے بعد انہوں نے کہا تھا استونقل جملا، گویا کہ انہوں نے اونٹ کو اونٹنی بنا دیا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر الفاظ کا نقد تھا. کہیں پر وزن اگر کسی نے غلط کر دیا، جیسے نابغہ زبیانی کی شاعری میں اقوا پایا جاتا ہے. اقوا کیا ہوتا ہے؟ آپ علم العروض میں ایک بار دیکھنا کیا پایا جاتا ہے.
الحکم النقدی فی العصر الجاہلی موجز، اور یہاں پر نقدی جو حکم لگایا جاتا ہے وہ مختصر ہوتا ہے، بسیط ہوتا ہے. یصدر الناقد حکما نقدیا بعبارت موجزہ، ایک چھوٹی سی عبارت کے ساتھ، چھوٹی سی سینٹینس کے ساتھ وہ بس کہہ دیتا ہے. قول طرفہ، جیسے کہ طرفہ نے متلمس سے کہا تھا استونق الجمل، ہے نا، کہ اس نے اونٹ کو اونٹنی بنا دیا. اور اسی طریقے سے الحکم النقدی فی العصر الجاہلی بالعمومیہ، یہاں پر جو نقد لگایا جاتا ہے وہ عمومیت کا ہوتا ہے. ای ان الناقد یصدر حکمہ غالبا دون سبب او تعلیل، یعنی ابسٹریکٹ ایسے ہی بس حکم لگا دیتا ہے مطلقاً. یہ نہیں بولتا کہ تم نے یہ غلط کیا ہے، تم نے یہ، تمہارا معنی غلط ہے تو اس لیے غلط ہے، تمہارا معنی اچھا ہے تو اس لیے اچھا ہے. کوئی ریزن نہیں دیا جاتا، کوئی وجہ نہیں بتائی جاتی، یوں ہی بس حکم لاگو کر دیا جاتا ہے کہ اچھا کیا یا برا کیا. کل حکم علی المعلقات، جیسے معلقات پر حکم لگایا گیا بانها افضل ما قالت العرب، کہ وہ عرب کی سب سے اچھی شاعری. نابغہ للبید بن ربیعہ، جیسے نابغہ نے لبید بن ربیعہ سے کہا اذهب فانت اشعار العرب، جاؤ تم عرب کے سب سے بڑے شاعر ہو. اس کو یاد کرنا، نابغہ ذبیانی نے کس سے کہا تھا؟ لبید بن ربیعہ سے، اذهب فانت اشعار العرب، تم جاؤ تم عرب کے سب سے بڑے شاعر ہو. چنانچہ یہ کچھ مثالیں ہیں، وہی مثال جو اوپر میں نے بار بار تذکرہ کیا. اور اسی طریقے سے آشا نے اتحال کا تذکرہ کیا، ہونا کہ یار تم میری کلیجی ہو، اپنی محبوبہ سے بولا تم میری کلیجی ہو، اتحال کا تذکرہ کیا. تو نقاد نے کیا کلیجی کلیجی لگا رکھا ہے، اپنی محبوبہ کو کڈنی بول رہے ہو، یو آر مائی کڈنی. تو کہا لأن شعراء، کیا تمہیں استعمال کر رکھا ہے؟ شعراء یہ استعمال نہیں کرتے محبت کے لیے، محبت کے لیے دل کا استعمال ہوتا ہے، ہارٹ کا استعمال ہوتا ہے، قلب کا استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تم پتنی تلی ولی کی میری تلی ہو، تم میری تحال ہو اور پتنی کیا ہو. لہذا عاب النقاد مستعملہ العاشا لم يستعمل شاعر قبلہ. تو یہ آپ کا تھا النقد فی العصر الجاہلی. اوور آل آپ اس کو ان میں یاد کر سکتے ہیں، یہ ہے کہ یہاں پر فطری تھا، جزئی تھا، موجز تھا، عمومیہ تھا، مطلقاً کوئی سبب ریزن نہیں دیا جاتا تھا، لیکن یہ ریزن تھوڑا تھوڑا آپ کا عصر اسلامی میں آ چکا تھا. جیسے کہ میں نے اس سے پہلے مثال دی کہ زہیر ابن ابی سلمہ کو جب عمر بن خطاب نے بڑا شاعر بتایا تو انہوں نے بتایا کہ وہ بڑا شاعر کیوں ہے. اما فی صدر الاسلام فقد اخذ النقد وجہۃ اخرى، نقد ایک نئی موڑ لے رہا تھا. وذالک لطبیعۃ النصوص الشعریہ، کیونکہ یہاں پر شعری نصوص الگ طریقے کے ہو گئے، ان کا نیچر الگ ہے. اب کی جو شاعری ہے عصر اسلام کی وہ الگ ہے، جاہلیت سے الگ ہے. اذ انشغل المسلمون بالحروب المسیریہ لبناء دعائم الاسلام، کیونکہ جنگیں ہو رہی ہیں وہاں پر مسلمان مشتغل ہیں، شاعری بالکل چھوڑ رکھی ہے. وقد وردت روایات متعارضہ فی النہی عن قول الشعر ومدحہ لکنہا ضعفت، شاعری کے بارے میں کیا حکم رہا چلو اس کو چھوڑو، لیکن یہ بالکل مانے جانے والی بات ہے کہ شاعری کمزور ہو گئی تھی، شاعری پہ تھوڑا انٹرسٹ کم ہو گیا تھا، کیونکہ اتنا زیادہ انکریج شاعری کے لیے نہیں کیا گیا. یہی کچھ باتیں یہاں پر لکھی گئی ہیں. اجمع اجمع اغلب النقاد على ان النقد في عصر الاسلام كان امتدادا للنقد الجاہلی. جو نقد آپ کا عصر اسلام میں پایا جاتا ہے شروعات میں، وہ گویا کی نقد جاہلی کی ایکسٹینشن ہی تھی، امتداد ہی تھی. فقط كانت معظم الاحکام النقدیہ فی هذا العصر قلیلا، اکثر جو نقدی احکام کم ہیں، ٹیمپریری ہیں، موقتہ و ولیدت ساعتها، اور اسی وقت فوراً وہ کہے گئے. لأن الناقد كان حين يسمع قول شاعر يستحسنه وإن سمع قول شاعر آخر ترك الأول واستحسن الثاني. حال تو یہ تھا کہ کوئی ناقد کسی کی شاعری سنتا اس کو اچھا لگتا، لیکن بعد میں کسی اور کی شاعری سنتا تو پہلے والے کو چھوڑ دیتا، دوسرے سے کہتا یار اس کی تو اور اچھی ہے، اس کی تو اور اچھی ہے. بے استثناء احکام عمر بن خطاب، سوائے حضرت عمر بن خطاب کے، کیونکہ حضرت عمر بن خطاب کے نظر میں صرف ایک ہی انسان تھا، زہیر بن ابی سلمہ، اور کوئی تھا ہی نہیں. فقط طور عمر معایر النقد فی هذا العصر، کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس پیریڈ میں بھی اپنے نقد کے معیار مقرر کر رکھے تھے. اور وہ نقد کا معیار ان کا کیا تھا؟ فقط كان ينتقد الشعر على المعنى اکثر من النقد للصياغه والالفاظ. حضرت عمر معنی پہ زیادہ فوکس کرتے تھے، الفاظ اور کیسے اس کو اسٹرکچر، اس کو ڈھالا ہے، کس طرح سے شاعری کی ہے، اس سے زیادہ معانی پہ نقد کیا کرتے تھے کہ معانی بہتر ہونا چاہیے. کیونکہ عصر جاہلی میں کیا تھا؟ عصر جاہلی میں معانی پہ فوکس نہیں تھا، عصر جاہلی میں آپ کا الفاظ اور ایکسٹرنل اسٹرکچر پہ، اس پہ زیادہ فوکس تھا. یہ بھی یاد رکھیں گے، یہاں پر ایک پورا مل رہا ہے ہمیں.
حضرت عمر بن خطاب یا عصر اسلامی میں معانی پر زیادہ فوکس تھا، اخلاقیات پر، کیونکہ اسلام آ چکا تھا تو اس طرح کی جو غلط معانی ہیں ان کو ڈسکریج کیا گیا، ان کو برا بھلا کہا گیا، ٹھیک ہے، ہوتیا کو جیل میں ڈال دیا گیا. لیکن یہاں پر معانی کو زیادہ اچھا کہا گیا، جن کے معانی اچھے تھے ان کو بہتر کہا گیا اور الفاظ پہ فوکس نہیں تھا. اضافتا الى ان النقد في هذا العصر تاثر تاثرا واضحا بالقران الكريم. عصر اسلامی کا جو نقد ہے وہ قرآن کریم سے بہت زیادہ متاثر ہوا. قرآن کریم سے متاثر ہونے کا مطلب ہے اسلامی اصولوں سے، اور قرآن کریم سے متاثر ہونے کا مطلب میں ایک یہ بھی سمجھ سکتا ہوں کہ اب ایک نئے اسلوب مل گئے ان لوگوں کو، نئے الفاظ مل گئے، تو جو قرآن کے جتنا قریب ہوا. کیونکہ آپ دیکھیں جو بات اس ٹائم پہ جو شاعری بھی کی گئی ہے وہ شاعری بھی قرآن سے متاثر ہے، حدیث سے متاثر ہے. ان لوگوں نے قرآن کے الفاظ کو، قرآن کی اصطلاحات کو قرآن جیسی شاعری کرنے کی کوشش کی ہے، مطلب اسی طرح کا اسٹائل میں کرنے کی کوشش کی ہے. اضافتا الى استمرار المعایشہ للشعر المروی عن العصر الجاہلی، اور ساتھ ساتھ میں اس پیریڈ میں عصر جاہلی کی جس طرح سے شاعری تھی وہ شاعری یہاں پر بھی پائی جاتی تھی، اسی طرح کی شاعری پائی جاتی تھی. اس کے ساتھ ساتھ وجدنا اثرا ملحوظا في صورة النقد الادبی في عصر صدر الاسلام فقد بدأ هذا الاثر في اضافة النقد الاخلاقی. چنانچہ اخلاقی نقد ہونے لگا شعر اور شعراء کا. نقد ادبی کے ساتھ ساتھ یہ وہ شاعر کتنے اخلاق والا ہے، وہ خود کتنے اخلاق والا ہے، اس کی شاعری میں کتنا اخلاق پایا جاتا ہے، یہ سب دیکھا جانے لگا. والتي تعد امتدادا للنقد في العصر الجاهلي من حيث الايجاز والاكتفاء بالجزئيات. عصر جاہلی کی امتداد کیسے؟ آپ نے بول دیا جیسے اوپر کی اسی کی ایکسٹینشن مانی جاتی ہے. وہ کیسے؟ کہا کہ یہاں پر بھی نقد مختصر ہی تھا، بہت زیادہ لمبی لمبی عبارتیں نہیں، چھوٹا سا بس بول دیا کہ اچھی شاعری ہے. والاکتفاء بالجزئیات، صرف جزئیات پہ گفتگو ہوتی تھی، یہ نہیں کہ پوری شاعری میں اوور آل ہر پہلو پہ گفتگو کی جا رہی ہے کہ اچھا اس کا معنی بھی اچھے ہیں، اس کے الفاظ بھی اچھے ہیں، اس کا اسلوب بھی اچھا ہے. نہیں، صرف ایک چیز پہ، معنی اچھے ہیں اچھا ہے، معنی برے ہیں برا ہے، جزئیات پہ ہے نا. تو یہ دو سملیرٹیز گویا کہ اس میں ایجاز یہاں پر بھی پایا جاتا ہے اور جزئیات میں عصر اسلامی میں بھی کام ہوتا ہے. هذا الى جانب ما وجد من الميل الى زیادة الافصاح والتعلیل. ہاں یہاں ایک اور چیز ہے کہ یہاں پر جو آپ نے حکم لگایا ہے اس کو اچھے طریقے سے واضح کرو، اس کو اچھے طریقے سے واضح کرو. نابغہ زبیانی نے بولا انت اشعار العرب، تم بڑے شاعر ہو، تم عرب کے سب سے بڑے شاعر ہو. نابغہ زبیانی نے کوئی دلیل نہیں دی، آگے کوئی آگے ریزن نہیں دیا کیونکہ تم نے ایسی شاعری کی ہے. نابغہ زبیانی نے جب بولا خنسا سے کہ تم سب سے بڑی شاعرہ ہو یا عورتوں میں سب سے بڑی شاعرہ ہو تو انہوں نے کوئی ریزن نہیں دیا. لیکن حضرت عمر بن خطاب نے جب بولا کسی کو کہ تم سب سے بڑے شاعر ہو تو انہوں نے کیا دیا؟ انہوں نے ریزن دیا، انہوں نے تعلیل دی، انہوں نے اچھے طریقے سے وضاحت کی کہ میں یہ کیا بول رہا ہوں. ومن الاسماء البارزہ فی مجال نقد الشعر، اور یہاں پر نقاد میں سے 40 ہجری تک علی بن ابی طالب اور عمر بن خطاب، حسان بن ثابت، ان لوگوں کے نام آپ اچھے طریقے سے دیکھ سکتے ہو. تمیز النقد الادبی فی عصر صدر الاسلام، چنانچہ اس پیریڈ میں نقد ادبی کی کیا خصوصیت ہے؟ یہاں پر بھی نقد فطری اور انطباعی تھا، یہاں پر بھی نقد فطری اور انطباعی تھا، یہ جاہلیت میں بھی تھا. یہی امتداد ہے، آپ نے بولا نا وہی امتداد ہے، یہی چلتا گیا، بس کچھ نیا آ گیا. وہ نیا کیا آ گیا؟ اسلام آیا، اور اسلام آیا تو گویا کہ معانی پہ فوکس تھا، معانی پہ فوکس تھا، اور معانی پہ فوکس تھا اس لیے گندے معانی والے، گندی غزلیں، گندی غزلیں، فحش غزلیں، ہجا، اس کو ڈسکریج کیا گیا اور وہ اچھا مانا نہیں گیا. تاثر بالمواد الاسلامی الجدیدہ، جو نیا اسلام کی جو نئی بنیادیں ہیں یا نئی اصول ہیں ان کو دیکھا گیا. حیث تحول الترکیز من المفاخر الجاہلیہ الی صدق المضمون، مضمون کتنا سچا ہے، یہ نہیں کہ بلا وجہ سے جھوٹی اپنی تعریفیں کی جا رہی ہیں. وہ تہذیب الالفاظ، الفاظ کو اچھے الفاظ کا استعمال کرنا، نرم الفاظ کا استعمال کرنا، تکلف نہیں ہونا چاہیے. اعتمد النقد علی ملاحظات جزئیہ و سریعہ، چنانچہ نقد کیسا ہوا؟ بس جزئی کمنٹ پاس کرنا، جزئی یعنی کہ اوور آل پوری شاعری پہ حکم لگایا جا رہا نا، صرف معنی پہ، معنی اچھے ہیں اس کے، اور سریعہ چھوٹے سے ہوتے ہیں بس. برز فیہ المقیاس الدینی والبیانی، جہاں پر دینی معیار بھی ہے اور اسی طریقے سے بیانی معیار بھی ہے. بیانی مطلب اس کی زبان کو بھی دیکھا گیا، ایسا نہیں کہ زبان کو اگنور کر دیا گیا مکمل، ایسا نہیں ہوا. مع تفضیل الشعر الملتزم بالقیم الاسلامیہ، اور چنانچہ اس شاعری کو سب سے بہتر بتایا گیا جس شاعری کے اندر اسلامی اقدار کا خیال رکھا گیا.
चुनांचे असर इस्लाम में क्या मोटी मोटी चीजें हमें मिल सकती हैं। इर्तिबात नक़्द बिल मज़नून अल अक़ाइदी, यानी अकीदे के हिसाब से, इस्लामी हिसाब से, दीनी हिसाब से, इस्लाम की रूह के हिसाब से जो मजमून बेटर हुआ उससे नक़्द मिला रहा। जो दीन इस्लाम के अकायद के हिसाब से अच्छा है वो शायरी अच्छी है, जो जो उससे टकराती है वो शायरी बुरी है। नक़्द शुअरा फी सनअती अल बिदायात, बदा तवज्जो नहव रफ़्ज़ हौशी अल कलाम अल्फाज अल गरीबा व तकल्लुफ, यानी जो स्किल है, जो सनात है, फनकारी है शायरी करने की, उस पर भी शुआरा का नक़्द किया गया कि कौन है जो आपका फालतू के अल्फाज गिरी करता है, बहुत तकल्लुफ करता है अपनी शायरी में, मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल करता है ना। तो उस पर भी कहा गया, जिसने आसान अल्फाज का इस्तेमाल किया उनको अच्छा कहा गया, जिन्होंने मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल किया उनको बुरा कहा गया। अहमियतुल मुवाज़नात अन-नक़दिया, नक़दी मुवाज़नात की अहमियत, क्या मतलब, इस्तमर्रतिल मुफ़ादला बैन शुअरा, शुअरा के दरमियान मुफाजला जारी रहा, कौन बड़ा है कौन छोटा है। मा इताइल उलुविया लिमन इल्तज़म बिल क़ियाम सादिक़ा, और उनको बड़ा बताया गया जिन्होंने इस्लामी अक़दार को कायम रखा। जैसे उमर बिन खत्ताब ने ज़ुहैर बिन सलमा को बड़ा शायर कहा, और उसके बाद लिए उन्होंने दो रीजन दिए कि वो ऑल फॉल या फालतू की बातें नहीं करते हैं, किसी की झूठी तारीफें नहीं करते हैं। कानत मवाक़िफ़ुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नक़दिया तज़व्वुक़िया व तौजीहिया व सहम अल खुलफ़ा ar-राशिदून फ़ी इसराइ नक़्द मिन ख़िलाल अहकामिहिल फ़न्निया अला नुसूस। ख़साइसुन नक़्द फ़ी सदरिल इस्लाम, सदर इस्लाम में नक़्द कैसा था, फितरी था, इंतिबाई था, यानी मनहजी मुनज़्ज़म नहीं था कि वहां पर उसूल बने हुए हैं, ये हम अच्छे से जानते हैं। अल जुज़िया, जुज़ई था, किसी एक चीज पर बस हुक्म लगाया जा रहा है, ये नहीं कि पूरा का पूरा ओवरऑल किसी बात को, किसी शायरी को अच्छा या बुरा कहा जा रहा है। अब तासुर अल बिया अल जदीदा, एक नया माहौल जो था, कुरान का माहौल, इस्लाम का माहौल, उससे काफी ज्यादा नक़्द आपका मुतासिर हुआ था। अन नक़्दुल अदबी फ़ी अल असर अल उम्वी, असर उम्वी में नक़्द कैसा था, तो आप देखें यहां पर नक़्द दो तरह के लोगों के पास था। एक नक़्द हो रहा था उदबा के यहाँ, और एक नक़्द हो रहा था आपका किसके यहाँ, उलमा के यहाँ। इसको चीज को देख लेना कि उदबा ने कैसे नक़्द किया है और इसी तरीके से उलमा ने कैसे नक़्द किया है। फ़क़त कान नक़्दुल उलमा अक़रबा इला नक़्दिल मौदूई मिन्हु इला नक़्दिल ज़ाती व मिन उलमाए हाज़िल अस्र। चुनांचे इस दौर के उलमा जिन्होंने नक़्द किया है वो कौन कौन है, खल्फ़ अल अहमर, अबू ज़ैद अल अंसारी अल अस्माई, मोहम्मद इब्न सल्लाम अल जमही अब्बासी पीरियड में, वमिन अबरज़िल मुसन्नफ़ात फ़ुहूलुश शुअरा अस्माई की, तबक़ात फ़ुहूलुश शुअरा इब्न सल्लाम अल जुमही की। और ये दोनों बंदे जो हैं अस्माई उम्वी पीरियड में रहे और आपका इब्न सल्लाम अब्बासी पीरियड में रहे हैं। ज़हरत फ़ी हाज़िल अस्री सलासु बिआतिन रईसिया, यहाँ पर तीन तरह के माहौल परवान चढ़े उम्वी पीरियड में। एक हिजाज का माहौल था, एक इराक का माहौल था, और एक बिलाद शाम का था। हैसु युअतबरुल अदबु इनइकासन, क्योंकि अदब वैसा ही होता है जिस मुआशरे में वो पलता बढ़ता है, जिस तरह के सियासी और सोशल हालात होते हैं उसी तरह की चीजें वहां पर होती हैं। और उसी तरह की जब शायरी होती है तो नक़्द के मेयार भी तो अलग अलग होंगे। अगर मेरे यहाँ गजल पाई जाती है, सिर्फ गजल ही है, सब कुछ है, तो गजल को देखते हुए कौन सी गजल अच्छी, कौन सी गजल बुरी, कौन सी गजल अच्छी होगी, कौन सी गजल की शायरी अच्छी नहीं होगी, उसके मेयार अलग होंगे। कहीं पर हिजा कहा जा रहा है तो हिजा के मेयार अलग होंगे, तो सबके मेयार अलग अलग थे। मिसाल के तौर पे अश्शअरु मसलन फी बियातिल हिजाज काना गजलियन, हिजाज में जो शायरी थी वो गजली थी, इराक में नहीं थी गजली शायरी, बिलाद में शाम में उतनी गजलिया शायरी नहीं थी। कमा वज़हरा अददुन कबीरुन मिनन नुक्काद अल मारूफीना फी हाज़िल अस्र मिनहुम सुकैना बिन्तुल हुसैन। चुनांचे बहुत सारे नुक्काद इस पीरियड में पाए जाते हैं, जिनमें से सुकैना बिन्त हुसैन है, इब्नु अबिल अतीक है। इन लोगों ने नक़्द के मेयार मुतय्यन किए। ये दो लोग हैं। इदाफतन इला ज़ुहूरिल अदीद मिन अज़्ज़वाहिर अल अदबिय्या फी हाज़िल अस्र अल्लती इल्तफ़त अन-नुक्काद इलैहा फी नक़्दिहिम कस्सुराक़ात अश-शअरिय्या। इसी तरीके से इस पीरियड में शेरी चोरियों की बारे में गुफ्तगू हो गई, क्योंकि शायरी चोरी हो रही थी। कोई कह रहा था ये हमारे कबीले की शायरी है। ये टॉपिक यहाँ पर छिड़ा इस पीरियड में असर उम्वी में। और ज़ाहिरतुल लफ्ज़ वल माना, और ये फेनोमेना की लफ्ज पे ज्यादा जोर दिया जाए या माने पे ज्यादा जोर दिया जाए, इसका डिस्कशन बाहर आ गया था। और फिर इब्न कुतैबा ने उस पर गुफ्तगू की है। चुनांचे हिजाज में देखें, लक़द कानतिल हिजाज़ु फ़िल अस्रिल उम्वी व ख़ासतन अल मदीना व मक्का ज़ाख़िरतन बिल हयात गनियतन बिअनवाइ तर्फ़ ममलूअन बिआयानिल अरब व रिजालातिहिम नहवन अन सियासा मुंद अन इहतकरहा अल उम्वियून व कानतिल अमवालु तुसब्बु फ़ीहा सब्बा मिन अल बिलाद अल मफ्तूहा व मिन इश्तिराक रिजालिहा फ़िल फ़त्ह व इश्तिराकिहिम फ़िल गनाइम व कसरत फ़ीहा अल मवाली मिन अबीद व जिवार मिन कुल्ल उम्मा मिन अर-रूम वल फ़ुरस व गैरिहिम फ़कान सय्यद यमलिकु मिनहु व मिन अल अदद अल कसीर।
مانی کافی ڈیولپڈ تھا، کافی خوشحال علاقے تھے یہ حجاز کے، خاص کر مکہ اور مدینہ سیاست سے الگ تھے. کان الحجاز اکبر مرکز لظاہرتین متناقضتین اور کل متناقضتین فهو اکبر مرکز للحرکت الدینیہ من درس للقرآن الکریم والحدیث والفقہ يهرع إليه الناس من جميع الأقطار يأخذون عن رجالهم علمهم بالكتاب والسنة واستنباطهم الأحكام الشرعية وفي الوقت عينه هو أكبر مركز. گویا کہ حجاز دو بڑی مخالف چیزوں کا مرکز بن گیا تھا. ایک طرف علم کا انبار لگا ہوا ہے، مطلب بہت زیادہ دینداری ایک سائیڈ میں دکھ رہی ہے. ایسے ابھی کے طور پہ میں ایسے کشمیر کو دیکھتا ہوں، وہاں ایک طبقہ ایسا ہے بہت دیندار ہے، بہت زیادہ دین کی طرف پل پڑا ہے، بہت زیادہ علم کی طرف، دینداری کی طرف، یا پریکٹسنگ کہہ لو یا علم کے طور پہ. لیکن دوسری طرف وہاں پر ایک دوسرا طبقہ ایسا ہے، یا ایک اس کا دوسرا پہلو ایسا ہے بالکل اس کے مخالف ہے، جہاں پر عیاشیاں ہیں، جہاں پر کھیل تماشے ہی ہیں، جہاں پر لہو لعب ہی کی زندگی ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح کا گویا کہ وہاں پر منظرنامہ تھا، یعنی غزل کا منظرنامہ تھا، غزل وہاں پر پائی جاتی تھی. اور عراق میں کیا تھا؟ عراق میں آپ کا یہی لڑائیاں چل رہی تھیں، قبائل میں ایک دوسرے کی لڑائیاں چل رہی تھیں. ٹھیک ہے، تو یہاں پر آپ کا ہجو وغیرہ یا نقائص جو ہم جانتے ہیں اچھے طریقے سے، یہ نقائص وغیرہ یہاں پر پائے جاتے تھے. اور اس طرح کا جیسے سوق اوقاز میں ہوتا ہے اس طرح کا یہاں پر ماحول بن جاتا ہے. اور شام میں کیا تھا؟ شام میں چونکہ حکومت تھی، وہاں پر کیپٹل تھی، بادشاہ رہتے تھے، خلفاء رہتے تھے، وہاں دربار میں شعراء مدح کیا کرتے تھے ایک دوسرے کی. تو یہاں پر گویا کہ مدحیہ شاعری زیادہ پائی جاتی ہے. باقی آپ چاہو تو اس کی عبارتیں پڑھ سکتے ہو. تو یہی کہنے کا مقصد تھا کہ یہاں پر گویا کہ اموی پیریڈ میں تین الگ الگ جگہوں پہ الگ الگ طرح کا ماحول تھا، الگ الگ طرح کی شاعری ہوتی تھی. اور ان تینوں جگہ پہ جب الگ الگ طرح کی شاعری ہے تو شاعری کو اچھا برا کہنے کے معیار بھی تو الگ الگ ہوں گے. جو شاعری کو اچھا برا کہنے کا معیار آپ کا حجاز میں ہے وہ شام میں نہیں ہو سکتا، جو عراق میں ہے، جو شام میں ہے وہ عراق میں نہیں ہو سکتا، جو عراق میں ہے وہ حجاز میں نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. النقد فی العصر العباسی، عصر عباسی میں کیا ہوا؟ شہید النقد الادبی فی العصر العباسی نہضۃ شاملہ. یہاں پر کمپریہنسو ڈیولپمنٹ ہوا. یہاں پر عصر عباسی میں متحولا من الانطباعات الذوقیہ السریعہ کیا ہوا؟ اس سے پہلے جو کچھ ہو رہا تھا وہ صرف ذوق کی بنیاد پہ، مجھے کیا اچھا لگ رہا ہے بس میں نے بول دیا اچھا لگ رہا ہے، مجھے برا لگ رہا ہے میں نے بول دیا برا لگ رہا ہے. بعد میں کیا ہوا؟ اچھے سے بیٹھ کے مطالعہ کرنا، اصولی بنیادوں پر ان کا تحلیل کرنا، پھر اس کے بعد ان کو ویلیو دینا، ان کو تقییم کرنا کہ کون سی اچھی کون سی بری ہے. خاص کر جو باہر کی ثقافتیں آئی تھی، یونانی اور فارسین کلچر، ان سے ہم نے سیکھا تھا. وازدہار الحرکت العلمیہ، اور علمی سائنٹیفک موومنٹ کی ڈیولپمنٹ جو ہوئی تھی، علمی ترقی جو ہوئی تھی، اس کی وجہ سے اتسم النقد بوضع قواعد البلاغہ، یہاں پر قواعد وضع کیے گئے، بلاغہ کے قواعد مرتب ہو چکے ہیں. تو شاعری کو دیکھتے ہوئے، نثر کو دیکھتے ہوئے، اس پر حکم لگاتے ہوئے بلاغہ کو بھی دیکھا جا رہا ہے. شعراء کے درمیان مفاضلہ کیا جا رہا ہے کہ کون پرانے شعراء ہیں کون نئے شعراء ہیں. الفاظ معانی میں ان میں تدقیق کی جا رہی ہے، ان میں غور کیا جا رہا ہے. مع بروز کتب نقدیہ تاسیسیہ کطبقات فحول الشعراء، اور بہت ساری بالکل فاؤنڈنگ بکس جو کہ فاؤنڈنگ فادر کے طور پہ مانی جاتی ہیں یا بنیادی کتابیں مانی جاتی ہیں نقد کی، وہ کتابیں اس پیریڈ میں لکھی گئیں، جیسے کہ طبقات فحول الشعراء ابن سلام الجمحی کی. تعد بداية العصر العباسي الحقبة التي أخذ فيها النقد يتجه نحو تأسيس قواعد النقد العلمية. عصر عباسی وہ پیریڈ مانا جاتا ہے جہاں پر گویا کی نقد کی سائنٹیفک بنیادیں رکھی گئی، سائنٹیفک اصول وضع کیے گئے. لم تکن قد ظہرت فی النقد الادبی بشکل واضح قبل الان، اس سے پہلے ایسا نہیں تھا کہ آپ اصول بنا رہے ہو اور ان اصول کی بنیاد پہ نقد کر رہے ہو. وکان فی طلیعۃ من بادروا الی تاسیس هذه القواعد العلمیہ، اور ان شروعاتی لوگوں میں سے جنہوں نے ان سائنٹیفک پرنسپلز کی بنیاد ڈالی وہ کون ہے؟ ابن سلام الجمحی، جو کہ دوسری اور تیسری صدی ہجری کے علماء میں سے مانے جاتے ہیں. وهذا الرجل يعد بحق احد کبار نقاد الشعراء وخبرائه، چنانچہ یہ بہت بڑے نقاد اور شعراء میں سے مانے جاتے ہیں. وذلك من خلال ما اورده في كتابه، اور یہ تمام کی تمام چیزیں انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھی ہیں جس کو ہم انشاءاللہ کل ڈیٹیل میں پڑھیں گے. وہ کون سی ہے؟ طبقات و فحول الشعراء، جو کہ نقدی اور ادبی اسٹڈیز کے میدان میں پہلی کتاب مانی جاتی ہے. نوات الاولی، پہلی آپ کہہ سکتے ہو شروعات ہے. وَأَوَّلُ كِتَابٍ جَمَعَ فِيهِ الْعَدِيدَ مِنْ آرَاءِ الْعُلَمَاءِ بِاللُّغَةِ وَالشِّعْرِ فِي شَأْنِ قَضَايَا الشِّعْرِ، اور یہ پہلی کتاب ہے جہاں پر
लुगत के, शायरी के उलमा की शायरी के मुतालिक, शुआरा के मुतालिक आरा को जमा किया गया है। फ़इन्न अमलहु हाज़ा व मिन हाज़िहि नाहिया युअद्दु अमलन जलीलन व जुहदन कबीरन यस्तहिक़्क़ु सना व तक़दीर फ़ज़लन अन अन्नहु क़द्दम फ़ीहा मनहजन जदीदन सलीमन इला हद्दि मा फ़ी तहक़ीक़ अन्नुसूस अश्शअरिय्या व तमीज़ सहीहा मिन मनहूलिहा मुहाविलन बिमा औरद मिन आरा फ़ी हाज़ा शान। एक गोया कि उसूल, इन्होंने नया उसूल, अच्छा एक उसूल और मेथड बयान किया है कि कैसे आप जो शेरी नुसूस हैं उनकी तहकीक कर सकते हो, उनको पता लगा सकते हो कौन सा सही है कौन सा नहीं सही है, कौन सी शायरी जो है गलत इब्ने इम्रुल कैस की तरफ गलत निस्बत कर दी गई है, हालांकि वो इम्रुल कैस की शायरी है नहीं है, कौन सी शायरी ऐसी है जो आपका हस्सान बिन साबित की तरफ निस्बत कर दी गई है, हालांकि वो हस्सान बिन साबित की शायरी नहीं है। बिमा औरदा बिन आरा फी हादा शानी वदा हद हद्दिन लिन्नक़दी वदा हद्दिन लिन्नक़दी ज़ौक़िल फ़ित्री अल्लज़ी काना यग़लिबु अलल अहकाम अन्नक़दिय्या साबिक़न। ये जो सब इन्होंने किया, उसूल जो वज़ा किए हैं ना, इन्होंने गोया कि लिमिट लगा दिए। पहले जो होता था, इस तरह के अहकाम चलते थे कि फित्री तौर पे जब मुझे अच्छा लग गया, नक़द इंतिबाई चलता था, नक़दुल फ़ित्री चलता था, नक़दुल ज़ौक़ी चलता था कि मेरा इंटरेस्ट है, मुझे अच्छा लगा तो लगा, नहीं लगा तो नहीं लगा। जो ऐसा चलता था इससे पहले के जो पूरा असर जाहिली में, असर इस्लामी में, असर उम्वी में, उसका खात्मा किया गोया कि इन्होंने। वज़ालिका बिमुहावलत इरसाइल मुक़व्विमात अल-मौदुइय्या अल-इल्मिय्या लिन-नक़द अल-अदबी, क्योंकि इन्होंने बहुत सारे सब्जेक्टिव कंपोनेंट्स का तज़किरा किया है। वही मौदुइय्या का मतलब वही होता है कि मेरे यहाँ देखो कुछ ऐसे ऐसे कवाइद हैं, हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह कल से, कि मेरे यहाँ ऐसे ऐसे कुछ कवाइद हैं, जो पुराना शायर है वो अच्छा शायर है, जिसने ज्यादा शायरी की है वो अच्छा शायर है, इनके अपने कायदे आएंगे। तो वो सब्जेक्टिव कायदों की बुनियाद डाली है। इब्ने कुतैबा आएंगे, उनके कुछ अलग कायदे हैं, बाद में और लोग आएंगे, उनके कुछ अलग कायदे हैं, या उनके अलग अलग चीजें हैं। मुखालिफ ऐसा जरूरी नहीं कि मुखालिफ है ना, ऐसा नहीं है कि इब्ने सल्लाम ने जो बयान किया तो इब्ने कुतैबा लाजिमन तौर पर उनका मुखालिफ ही कुछ लेकर आए हैं, ना ना, अलग लेकर आए हैं कुछ। खुदाम इब्ने जाफर कुछ अलग लेकर आए हैं, उन्होंने तारीफ पहली बार की खुदाम इब्ने जाफर ने ना, हाँ। और उसके बाद मुआजने वाली शक्ल आई नक़द शेर के जरिया या आमदी के जरिया। आमदी ने जो काम किया है, नक़द शेर नहीं बल्कि आमदी ने, अल-मुआज़ना बैन अबी तम्माम वल-बुख्तरी, अल-मुआज़ना बैन ताय्यैन। फिर उसके बाद अबू हिलाल अस्करी आते हैं किताब सनाअतैन में, इब्ने तबा आते हैं अपनी किताब, और इसी तरीके से आपका आखिर में जाके दलाइलुल इजाज व असासुल बलागत में जुरजानी आते हैं, जो बलागत के टॉपिक को लेकर आते हैं और नक़द से काफी गहरा ताल्लुक उसका बनाते हैं। ठीक है, चलेंगे कुछ चीजें। अब रज़ो मलाहिम नक़द फिल असर अब्बासी, असर अब्बासी में गोया कि मोटा मोटा क्या था, साइंटिफिक मेथड की तरफ चले गए हैं। जो पहले सिर्फ ज़ौक़ फित्री था, अब वो नहीं, अब बिल्कुल इल्मी बुनियादों पर इल्म बढ़ चुका था, क्योंकि इस पीरियड तक हर तरह का इल्म डेवलप हो चुका था। नहव का, सर्फ का, बलागा का, दूसरे बहुत सारे उलूम, मंतिक हमारे यहाँ भी आ चुके थे। खुदाम इब्ने जाफर मंतिक पढ़ के आते हैं, यूनानी मंतिक पढ़ के आते हैं, और यूनानी मंतिक या मंतिक और यूनानी वाली चीजों को या फलसफा को वो नक़द अरबी में गुफ्तगू करते हैं उनसे। क़ज़ियतुल क़दीम वल हदीस, यहाँ पर पुराने और नए शायरी का मसला उठाया जाता है कि जो पुराना शायर है वो अच्छा शायर है, जो नए शायर हैं वो उतने अच्छे शायर नहीं है। ठीक है। ततव्वुरुल मज़ाहिब नक़दिया, नक़दी मज़ाहिब डेवलप होते हैं। मज़ाहिब कैसे डेवलप होते हैं, कोई लफ्ज़ को अहमियत देता है, कोई माने को अहमियत देता है, कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है। इहतिमाम बित्तफ़ासील अल फ़न्निया, टेक्निकल चीजों की तफसीलों पर अब गुफ्तगू हो रही है। खासकर नक़द यहाँ पर सरक़ात शुआरा, शुआरा की जो चोरियां हैं, सरक़ात अदबिया, उस पर डिटेल में गुफ्तगू होने लग रही है कि कहाँ कहाँ चोरी हुई है, कहाँ कहाँ चोरी की गई है। क़ज़ियतुन नहल या क़ज़ियतुल इंतिहाल फ़ी शेरिल जाहिली का आता है। किसे बोलते हैं क़ज़ियतुल इंतिहाल, कोई बताएगा मुझे? इब्ने सल्लाम अल-जुमही पहले इंसान है जिन्होंने सबसे पहले उठाया क़ज़ियतुल इंतिहाल फ़ी शेरिल जाहिली। बिल्किस आप बताओगे, अस्मा आप बताओगे? बताएं। क्या मतलब है क़ज़ियतुल इंतिहाल? माइक खुलती मेरी आवाज आती है, किसने खोला ना माइक? जो उनकी तरफ मंसूब किए गए थे जो जाहिली शुआरा है, तो उन्होंने कहा था कि बहुत सारे जो है वो नहीं है, मतलब इनके अशार। ठीक है, ठीक है, हाँ? ठीक है।
आपने ऐसा क्या लगा रखा है जब आप माइक ओपन करते हो? कोई और ओपन करेगा माइक थोड़ा सा? कोई और करिए, असमा करना, मुफ्ती साहब आप करिए, मेरी आवाज वापस आती है। जी बताइए, आप बताइए कज़ियतुल इंतिहाल। आपके उसमें नहीं आ रही, रौनक के उसमें आवाज आ रही वापस। चलें, अहमुन नक्काद वल मुअल्लफ़ात अन-नक़दिया, ये यहाँ पे कुछ नहीं है, इसी को हम सब पढ़ेंगे। कौन कौन से असर अब्बासी में है? इब्न सल्लम अल-जुमही, तबक़ात फ़ुहूल शुअरा, ठीक है, जहाँ पर शुअरा की तसनीफ की गई है। शुअरा को तबक़ात में बांटा गया है, ये पहली किताब है जहाँ तबक़ात में बांटा गया है ना। ये पहली किताब है जहाँ, ये तराजिम की किताब है असल में ये तराजिम की किताब है। अश्शअर व शुअरा जो इब्न क़ुतैबा की किताब है वो भी तराजिम की किताब है, लेकिन इसका जो मुकद्दमा है उन्होंने अपनी आरा नक़दिया का इजहार किया है, जो कि बहुत अहम बन गई। जैसे मुकद्दमा इब्न खल्दून है, वैसे ही इनका जो मुकद्दमा है नकदी बाब में बहुत अहम बन गया। जाहिज की किताब अल बयान व तबीन हम पढ़ते तो नहीं है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि वो अलग हैं। तो गोया कि उस किताब के जरिया भी बलागा और नक़द की बुनियाद डाली गई है। गोया कि बयान व तबीन भी नक़द की किताब है, अगर कोई ऐसा कोई सवाल बने आपका PYQs में, है ना। क़ुदामा बिन जाफ़र नक़दुश शेर, पहली मरतबा गोया कि नक़द का इस्तेमाल किया गया। मुहावलतु लितक़यीद नक़दी बिमंतिक़ यूनानी, नक़द पे, नक़द को गोया कि यूनानी मंतिक पे फिट करने की कोशिश की है, और इनके बारे में आता है PYQs में आ चुका है कई बार। आप देख रहे हैं एक दो तरह के क्वेश्चन होंगे जहां पर यूनानी मंतिक, फलसफा वगैरह और अदबी नक़द को दोनों ने मिलाया है या उसको अपने नक़द में दाखिल किया है, इनके बारे में आता है। क़ुदामा बिन जाफ़र के बारे में अल-आमदी हैं, इन्होंने एक नए स्टाइल शुरू किया, मुआज़ना ही कर दिया अबू तम्मा और बहुतरी के दरमियान। इब्न तबातबा हैं, अय्यार शेर, फिर उसके बाद इब्न रशीक अल कैरवानी को हम पढ़ते हैं, उनकी किताब काफी अहम मानी जाती है, अल-उम्दा फी सनाअत अश-शेर व नक़दिही। जुरजानी को हम पढ़ते हैं, अबू हिलाल अस्करी को हम पढ़ते हैं, किताब उस-सनाअतैन, क्वेश्चन आने लग गए उनकी चीजों के मुतालिक, पढ़ लेना। ये इब्न तबातबा हमारे सिलेबस में नहीं है, इब्न तबातबा को देख लेना थोड़ा बहुत, और अबू हिलाल अस्करी किताब उस-सनाअतैन उनकी किताब है, उनको भी थोड़ा सा देख लेना, हमारे सिलेबस में नहीं है। मुझे टाइम मिला तो नोट्स वगैरह में ऐड कर दूंगा मैं, अगर चीजें बनी तो। बाकी यहाँ पर नक़द क्यों आया? हरकत तजदीद शेर, क्योंकि शायरी को बहुत नया किया जा रहा था। अल इम्तिजाज सकाफ़ी, बहुत सारे दूसरे कल्चर से इम्तिजाज हो रहा था, नई नई चीज़ें बाहर से भी मिल रही थी। और यहाँ पर खुलफा और उमरा ने बहुत एहतमाम किया है अदबी मजालिस का, और शुआरा को काफ़ी आगे प्रमोट किया है। तो जब अदब को प्रमोट किया जाता है, कुछ नया तो फिर निकल के आता ही है। अल खुसूमतुन नक़दिया, और इसी तरीके से नकदी लड़ाइयां भी हो रही थी, कोई अपने शायर को बड़ा कह रहा है, कोई किसी को बड़ा कह रहा है, या बहुत सारे जो पुराने शुआरा हैं उनके मुताल्लिक गुफ्तगू हो रही है यहाँ पर इस पीरियड में। और असर अब्बासी में तअस्ससत फी हाज़िल असरी क़वाइदुन नक़्द अल-अदबी अल-अरबी अल्लती ला तज़ाल तुदरस व तुस्तहदर हत्ता अल-यौम। आज तक जो नक़द के जो कवाइद मुतय्यन किए गए थे असर अब्बासी पीरियड में, वो आज तक भी पढ़े और समझे जाते हैं। बस हाँ, थोड़ा सा यही हुआ है, अभी हम असर हदीस को, जब असर हदीस का शुरू करेंगे और फिर पढ़ेंगे अन-नक़्द फिल असर हदीस कि वहां पर क्या नया हुआ, तो कुछ नया हुआ नहीं है, बस कुछ नए मेथड आ गए असर हदीस में, वरना असल जो नक़्द है वो पहले वाला ही है, जो असल उसूल है वो पहले वाले ही है, ठीक है। बाकी यहाँ मुअल्लफ़ात के नाम है, अलग अलग मुअल्लफ़ात के आप नाम देख सकते हो। बयान व तबयीन, हैवान को भी उन्होंने ऐसा बोला है। शेर व शुअरा, कामिल फिल लुगती वल अदब मुबर्रिद की किताब है। क़वाइदुश शेर अबुल अब्बास की है, अल-बदी इब्न अल-मोतिस की है, अय्यारुश शेर इब्न तबातबा की है, नक़्दुश शेर, अल-मुआज़ना, अल-वसाततु बैन अल-मुतनब्बी, ये काफ़ी अहम किताब मानी जाती है, PYQs में पहले बहुत बार आती थी। इस किताब के बारे में भी थोड़ा चाहें तो पढ़ा जा सकता है ना। ये शायद उनके उस्ताद हैं, किसके उस्ताद हैं ये जुरजानी? कोई बताएगा मुझे? ये जुरजानी वही है जो हमारे सिलेबस में है? कुछ बोलो, जवाब दो मेरे इन सवालों का। आप लोग बहुत सोते हो, बहुत ज्यादा सोते हो। ये जुरजानी वही है जो हमारे सिलेबस में है, अल-वसाततु बैन अल-मुतनब्बी व खुसूमिही। बताइए। क्यों सो रहे हैं आप? ये वो नहीं है, वो उनके उस्ताद हैं, वो अब्दुल काहिर अल जुरजानी है, ये काजी जुरजानी है, और ये उस्ताद हैं उनके, ठीक है। इनकी वफात 392 में है, उनकी वफात 400 में, शायद ये 471 में ना, 471 में। फिर हाँ, मैं कहता हूँ ये कैसे उस्ताद हो गए जब इनकी वफात ही 392 में हो गई, उनकी 400 में पैदाइश है। तो जो भी है, ये वो नहीं है, ये अलग है। और मैंने कहा कि चूंकि इस किताब का नाम 2-3 बार तो पहले PYQs में आ चुकी है, चाहो तो इस किताब को भी देख सकते हो। ये किताब है क्या? दलाइलुल एजाज असरारुल बलागा, अब्दुल काहिर अल जुरजानी की, ये है तो आगे 471 में इनकी वफात है। वल मसल साइर फिर अदब अल कातिब व शाइर लिब्न असीर, इब्न असीर की जो किताबें हैं अल मसल साइर करके, ये कुछ अहम किताबें हैं जो आप देख सकते हैं, सारी अहम किताबें।
ठीक है। इसी तरीके से ये कुछ तो नकद के बारे में कहां पर हुआ, मशरिक में। इसी तरीके से उंदुलुस में भी हुआ या कीरवान में हुआ। चुनांचे कीरवान में हम किसे जानते हैं, इब्न रशीक अल कैरवानी को, जो कि उनकी किताब अल उम्दा फी महासिन अश-शअर व आदाबिही व नक़दिही। इब्न बस्साम अल उंदलुसी को जानते हैं, ज़खीरा फी महासिन अहल जजीरा। ठीक है। तो गोया कि ये कदीम जो नक़द है, कदीम नक़द पूरा का पूरा कदीम, असर हदीस के अलावा जो पूरा का पूरा अब्बासी, उम्वी, जाहिली, इस्लामी, सबका सब, गोया कि ये अहम रुकन है इस्लामी कल्चर के, इस्लामी सिविलाइजेशन की जो थॉट प्रोसेस है या कल्चरल या फिक्री जो लाइफ है, उसके बुनियादी चीजों में से है। वक़द तमय्यज़ बिल-जम्अ बैन अज़-ज़ौक़ अश-शख़्सी वल मआइर अल-इल्मिय्या वल बलाग़िय्या। चुनांचे यहाँ पर दोनों चीजें पाई जाती हैं। क्या ज़ौक़ शख़्सी भी पाया जाता है, मतलब पर्सनल इंटरेस्ट, पर्सनल कितना शौक है मुझे किसी चीज को समझने का, और इसी तरीके से साइंटिफिक उसूल भी हैं, बलागा के मेयार वगैरह भी हैं, जिससे शायरी को तोला जाता है, अदब को तोला जाता है। मिम्मा अताह लहू अन्नुमु वल मुतवाज़िन व तासीर अल फ़आल फी तौजीह मसीरत अल अदब। ومن ابرز نتائج هذا التطور ان النقد لم يكن انعكاسا للادب فحسب، بل كان محفزا على التجديد والتحسين، وساهم في ضبط الذائقه عامه وتهذيب الانتاج الشعري والنثري، كما ارسى قيم الموضوعيه والتوثيق والتمييز بين الصحيح والمزيف मुजय्यफ। ठीक है। तो इस तरीके से आप इन चीजों को देख सकते हैं। ये इतना है। ठीक है। बाकी चूंकि मैं एक बात बताऊंगा, ये टॉपिक जब भी हुआ है अलग अलग हुआ है, एक सा नहीं हुआ है। तो अगर पुराने टॉपिक, पुराने लेक्चर मुझे मेरे इस टॉपिक पे आपको मिल जाएं तो उनको भी चाहो तो देख सकते हो, क्योंकि कुछ नया अगर वहां पर मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। बाकी मैंने कहा ये टॉपिक जितना हमने पढ़ा है इतना है नहीं, इसकी गहराई पूरे समंदर के बराबर है। और गोया कि हमने, आप समझो, एक प्याला बस पढ़ लिया है थोड़ा सा, है ना। एक समंदर है सामने और हमने प्याला पढ़ लिया है, ये पूरा समंदर है। क्योंकि पता है क्या हो रहा है, असरे जाहिली में जो पूरा नक़्द हुआ होगा अलग अलग टाइप का, वो हमने यहाँ नहीं पढ़ा। कभी उसलूब पे नक़्द हो रहा है, कभी अल्फाज पे नक़्द हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है। फिर असर इस्लामी में वही कुछ हुआ, फिर असर उम्वी में वही कुछ हुआ, हमने वो सब नहीं पढ़ा। तो ये टॉपिक जो आज हमने पढ़ा है पूरा का पूरा समंदर है, लेकिन हमने अपने एग्जाम के हिसाब से जितनी जरूरत होती है उतना हमने पढ़ लिया है। ठीक है। बाकी आप लोगों को अगर इंटरेस्ट आए, कोई नक़्द की किताब आपके पास हो, या जो नक़्द की फेमस किताबें मानी जाती हैं आप उसका सर सिंपल मुताला करना चाहो, या कहीं से भी आप पढ़ना चाहो तो आप पढ़ सकते हो, कोई मुमानात नहीं है। बाकी इंशाअल्लाह कल से जो हम नुकाद हैं उनको शुरू करेंगे, इब्न सल्लाम अल-जुमही और इब्न कुतैबा, खुदाम इब्न जाफर, या जो जो भी हम जितना पढ़ पाएंगे, क्योंकि अब लंबी क्लासेस होंगी जैसा कि हमने बयान किया था। 1.5 घंटा तो होगी ही तकरीबन, और 1.5 घंटा से 2 घंटा असल टाइम होगा, 1 घंटा नहीं होगा। आप अपना माइंड बनाइए आगे की सारी क्लासेस के लिए। ठीक है। 1.5 से 2 घंटा की असल टाइमिंग होगी, और उम्मीद करेंगे कि हम इस तरह से ही कवर कर लेंगे और 2 क्लासेस की जरूरत नहीं पड़ेगी। और 2 क्लासेस का स्टाइल इस टाइम में मूड नहीं बना रहा हूं, क्योंकि 2 क्लासेस में पता है क्या होता है, जब भी 2 क्लासेस लेने लग जाओ तो दोनों क्लासेस 1-1 घंटे की हो जाती हैं, तो 2 क्लास का कोई फायदा ही नहीं होता उस तरह से, बस 2 टाइम बढ़ जाते हैं। तो ऐसा नहीं सोच रहे हैं, सोचेंगे यही, कोशिश यही रहेगी कि एक टाइम में क्लास हो, 1.5 घंटे की, 2 घंटे की, 2.5 घंटे की, या जितना भी हम पढ़ पाएं या जितना भी हम चलें, और एक ही क्लास के जरिए हमारी चीजें, हमारा सिलेबस अच्छे से पूरा हो जाए। ठीक है। बाकी मुताला करते रहिए, आसपास में जितना भी है पढ़ते रहिए। मैं आपके साथ नहीं था पिछले 15 दिनों में। कोई चीज हो, कोई बात डिस्कस करना चाहते हो, कोई प्रॉब्लम हो तैयारी से रिलेटेड, पेपर 1 बिल्कुल अब तो आखिरी टाइम आ गया है, पेपर 1 को इग्नोर ना करें, वरना फिर मुसीबत ही मुसीबत आपके सामने होगी। कोई सवाल आप करना चाहें या कोई कंफ्यूजन हो लेक्चर से रिलेटेड या किसी भी तरीके से, आप पूछ सकते हैं। हम्म। जी। और नए बच्चे जो भी आए हैं वो यहाँ पे अपने हैंड रिटन नोट्स जरूर बनाएंगे, वरना लेक्चर सुनने का कोई फायदा नहीं होता है। सिर्फ मैं इस लेक्चर का नहीं कह रहा, कोई भी लेक्चर हम सिर्फ बगैर लिखे हुए बनाते हैं तो उसका कोई फायदा हो नहीं पाता है। और सिर्फ यहाँ लिखने का नहीं है, कुछ लोग तो इस तरह भी कहते हैं, आप किताब से भी पढ़ रहे हो ना तो लिख लिख कर पढ़ो। अभी मैंने वीडियो देखी थी एक यूपीएससी की मैम है, सोशियोलॉजी ऑप्शनल की, तो उन्होंने बोला कि लिख लिख कर पढ़ने की आदत डालो, क्योंकि उससे बहुत फिर कुछ होता है। लिख लिख कर, मैं, मेरा आदत है ऐसी, सनाबिल से ही है। बुखारी वगैरह के जो मैंने तैयार किया है, जो मतलब बुखारी वगैरह क्या पूरा बड़ा बड़ा है ना, तो वो जो तैयार करता था मैं शॉर्ट नोट्स बना के अपना, उस तरह से तैयारी करने का कुछ हिसाब था। तो लिख लिख कर तैयारी करना, पढ़ना अच्छा रहता है। मतलब लिख लिख कर तैयारी करना, आपने यहाँ से पढ़ा, इसमें जो भी इसका जो खुलासा है आपने अपने अल्फाज में, पॉइंट्स में, या जो भी आपके लिखने का अंदाज है पॉइंट्स में या किसी भी तरीके से, वो आपने लिख लिए, खत्म बात। पढ़ भी लिया, नोट्स भी बन गए, छोटा भी हो गया, शॉर्ट नोट्स भी बन गए, खत्म।
سر ایک کوشچن ہے، وہ پی وائی کیوز میں تھا، ابن زیدون کا قول ہے ازحت تنائی بدیلم من تدائینا، اس کا مطلب کیا ہے؟ کیا بولا آپ نے؟ ازہا تنائی، میں تو بولتا ہوں کہ ازہا تنائی بدیلم من من تدانینا. تدائینا. تو یہ کیا کوشچن تھا؟ کوشچن تھا کہ ابھی من قائل ازحت تنائی بدیلم من تدائینا، آپشن تھا ابن زیدون. تو یہ تو میں بتاتا ہوں نا کہ وہ انہوں نے کہاں پہ لکھا تھا، یہ اشبیلیہ میں تھے، اور اشبیلیہ سے لکھا تھا کہ اب تو ازحت تنائی بدیلم من تدانینا، جو ہم ساتھ میں رہا کرتے تھے، تنائی مانے دور ہونا ہوتا ہے نا تنائی، جی جی بدیلم من تدانینا تو بدل بن گیا ہے تدانینا، جو تدانینا ہم قریب ہوا کرتے تھے، تدانی اچھا جنتین دان مانے قریب، دانیاں دانا تو دان جی تدانینا جو پہلے ہماری ملاقاتیں ہوا کرتی تھیں، جو ہم ساتھ رہا کرتے تھے، آج وہ جدائی میں بدل گیا ہے، آج وہ دوری میں بدل گیا ہے، تنائی وہ دوری ہو گئی ہے. جی یہ والا ٹھیک ہے. اس میں ابن زیدون کا نونیہ پورا پڑھنا ہے آپ کو جی سب کو، ٹھیک ہے، کیونکہ اس میں حمزے کے ریوائز ساتھ دیا ہوا ہے، تدائینا لکھا تھا. تدانینا وہ تو جی غلطی ٹھیک ہوتی ہے. جی ٹھیک. ازحت تنائی بدیلم من تدانینا. آپ باقت الازہار پڑھ رہے ہوگے نا؟ جی اسی سے. جی کچھ اور پیپر ون سب کا صحیح چل رہا ہے؟ پیپر 1 کے کلاس مولانا وہ 2 بجے سے کر دیے ہیں. اب پہلے 9 بجے سے تھا تو صحیح وقت پر تھا. آپ بات کر لیجیے ان سے، اب ان سے میرا کچھ، آپ ہی دیکھو کیسے ہینڈل کریں گے. تو 9 ٹھیک ہے بجے وہ. چاہیے آپ کو؟ 9 بجے؟ ہاں وہ اب ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہے تو پھر ہم بعد میں ہی اپنا کلاس دیکھ لیں گے، یہ کوئی یہ نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے، دعا میں یاد رکھیے گا. ہاں کل سے ملتے ہیں انشاءاللہ، اور امید کریں گے اسپیڈ بڑھے گی، چیزیں بڑھیں گی، اور ہم جلدی جلدی انشاءاللہ اپنے سلیبس کور کریں گے. آپ بھی محنت کرتے رہیے، پوری جان لگا دیجیے. اب 3 مہینے رہ گئے ہیں، امید کروں گا آپ لوگ جان لگائیں گے. اور جان لگانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ فری ہو مکمل تو پورا 10 سے 12 گھنٹہ پڑھیے، ادھر ادھر بزی ہو تو تھوڑا مینیج کریے، ٹھیک ہے؟ ورنہ پھر آپ ایسے کرتے ہو جیسے ابھی کیا کر رہے ہو. مثال کے طور پہ میں کیا کر رہا تھا نا، میں ویڈیو بنا رہا تھا 2020 میں، اپریل تک کی میری ویڈیو مل جائیں گی. پھر میں نے سوچا یار جے آر ایف کی تیاری بھی کرنا ہے، یہ ویڈیو کیوں بنا رہا ہوں میں؟ اس سے تو جے آر ایف کی تیاری کرتا ہوں میں. اور میں نے جے آر ایف کی تیاری شروع کر دی اور سب کچھ چھوڑ دیا تھا. پھر اپریل میں شروع کی ہوگی میں نے، جب کر تو پہلے سے رہا تھا لیکن ساتھ ساتھ میں چل رہا تھا ایسا کہ ویڈیو بھی چل رہی ہے، تھوڑا بہت پڑھ لیا. تو ہوتا ہے نا کہ صرف ایک چیز پہ جاؤ، دیٹ ون تھنگ، ایک کتاب ہے شاید، ہے نا، اور یہ فوکس یا اس طرح کی چیزوں کو بہت اچھا کہا جاتا ہے، اور حقیقت بھی وہی ہے کہ ایک چیز کے پیچھے پڑ جاؤ اور اس کو حاصل کر لو، ہے نا. تو ایسے ہی آپ بہت چیزوں پہ اپنا دماغ لگائے ہوئے ہوگے کہ یہ کلاسیں بھی چل رہی ہیں، وہ بھی چل رہا ہے، یہ بھی چل رہا ہے، پورا کچومر بنا رکھا ہے. تو پوری زندگی آپ یہی کرتے رہو گے. سچ میں ہم نے اپنی زندگی میں ایسے ہی میسی بنا رکھی ہے، اسی طرح سے کہ سب کچھ ایک ساتھ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور سب کچھ ایک ساتھ حاصل نہیں ہوتا ہے، نہیں ہوتا سب کچھ ایک ساتھ حاصل. پھر یہی ہوگا آپ نے کہ وہ میری وہ کلاسز بھی چل رہی ہیں، میری وہ کلاسز بھی چل رہی ہیں، وہ کلاسز بھی چل رہی ہیں. اگلے 3 سال تک آپ کی ایسے ہی یہ کلاسز چلتی رہیں گی. اور یہ سب کے ساتھ ہوتا ہے، لوگ بس وہ ہے نا پتہ نہیں لگا پاتی یہ ہوا کیا ہے، اور جن کا نکلا ہے تو کیوں نکلا ہے. کسی بھی ایگزام میں یا کسی بھی طرح کی جو چیز ہوتی، اب یہ ایگزام اتنی تو آپ سے ہارڈ ورک ڈیمانڈ کرتا ہے کہ تھوڑا بہت ٹائم دے دو. اگر 3 مہینے آپ کے پاس ہیں تو سنگل ہینڈیڈلی اس کو دے دو، صرف ایک ہی چیز کو دے دو اگر ہے آپ کے پاس ٹائم. مجبوری نہیں ہے. مجبوری میں دیکھو پھر تو کچھ بھی کرنا پڑتا ہے. مجبوری میں تو پھر تو یو پی ایس سی کے ساتھ بھی، بڑی بڑی جاب کے ساتھ، اور پھر یو پی ایس سی کرنا پڑتا ہے، جس کی مجبوری ہے کہ مطلب ہاں مجھے کرنا ہے جاب اور میرے گھر کی ضرورت ہے. ورنہ اگر آپ کافی خالی ہو، صرف ہاں انٹرسٹ کے لیے آپ نے وہ کورس بھی جوائن کر رکھا، وہ کلاس بھی جوائن کر رکھی، وہ کلاس بھی جوائن کر رکھی کہ سب کچھ ایک ساتھ سیکھ لوں گی، میں سیکھ لوں گا، تو پھر خود کو دھوکہ مت دیجیے. اگلے 3 سال تک سیکھتے ہی رہو گے ساری چیزیں. ایک چیز چاہیے تھی اگلے 3 مہینے کے لیے، حاصل کر کے رہیے جے آر ایف، آگے بڑھیے بہت جلدی، بہت جلدی نکلیے اس سے. ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.